कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजते हैं। इसलिए ए ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा करो। एक बार सब दरूद शरीफ पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वज़ीर आज़म साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के आगाज़ में अगर आप कुछ कहना चाहें तो फिर हम कॉलर्स की तरफ जाएंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले आज कोरोना के ऊपर बात करना चाहता हूँ। इस वक्त पाकिस्तान में चौथा कोरोना का वेव आया हुआ है और ये जो हम दुनिया में देख रहे हैं, ये जो इंडियन वेरिएंट है जिसको डेल्टा वेरिएंट कहते हैं, जो हिंदुस्तान से आया है, ये बाकी सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। क्यों ख़तरनाक है? क्योंकि ये ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। और इसलिए मैं ज़रा शुरू में 2-3 आपसे बातें कर दूं। देखिए, अल्लाह ने अभी तक हमारे पे बहुत करम किया। हमने फ़ैसले सही किए, मुश्किल फ़ैसले किए, लेकिन टाइम पे फ़ैसले किए। उसकी वजह से हमने अपने लोगों को भी बचा लिया, अपनी माइशत को भी बचा लिया और फिर लोगों को कोरोना से भी बचा लिया। और हमारी मिसाल दी जाती है दुनिया में। आपको पता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक पाकिस्तान तीसरे नंबर पे वो मुल्क है जिसने सबसे बेहतरीन तरीके से ये 2 रास्तों के बीच में अपने मुल्क को बचा के निकल गया। यानी एक तरफ कोरोना, दूसरी तरफ अपनी माइशत को बचाना। तो पाकिस्तान उन 3 मुल्कों में से, और वो जो 2 ऊपर के मुल्क हैं, न्यूजीलैंड और हांगकांग, गालिबन वो छोटे छोटे मुल्क हैं, उनके लिए 40-50 लाख 60 लाख लोग होंगे। यहाँ 22 करोड़ लोगों को इस मुश्किल वक्त से निकालना, ये अपनी NCOC जो हमारी टीम बैठी थी, जिसने हमें एडवाइज़ किया, मुसलसल साइंटिफिक फ़ैसले करवाए, दुनिया का डेटा देखा, और उसके बाद हमारी कौम ने भी हमारे साथ बड़ी, यानी मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि बड़ी आपने हमारे साथ तावन किया। एक ख़ास चीज़ बताना चाहता हूँ कि मस्जिदें सारी दुनिया में रमज़ान में मस्जिदें बंद हुई सिवाय पाकिस्तान में। और अपने उलमा का ख़ास तौर पे मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने फिर वो जो SOPs हमने कहा था कि एहतियात करें मस्जिदों में जाते हुए, वो आपने की। लेकिन ये जो चौथा अब फेज़ है, इसमें मैं अपनी कौम के सामने ये जो बात रखना चाहता हूँ वो ये है कि देखें, SOPs का सबसे आसान है मास्क पहनना। मास्क पहनने से सारी दुनिया का भी ये तजर्बा है कि 60-70% चांस कम हो जाती है फैलने के लिए। तो पहले तो मैं सबसे आपसे दरख्वास्त करूँगा कि मास्क, जिधर लोग ज़्यादा हैं मास्क पहने। बाहर फिर भी गुजारा हो जाता है अगर फासले पे लोग और खुला आसमान हो, लेकिन कमरों के अंदर जिधर भी ज़्यादा लोग एक कमरे में कम जगह पे हैं, उधर हमेशा मास्क पहने। हमारा थोड़ा सा मसला हुआ हमारी फेडरल गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट का। सिंध गवर्नमेंट की कोशिश थी कि लॉकडाउन कर दें, और मैं फॉलो कर रहा था। देखिए, मसला क्या है, लॉकडाउन बिल्कुल ठीक फैसला है। अगर आप लॉकडाउन करेंगे तो उसका फैलाव कम हो जाएगा, क्योंकि अगर एक्टिविटी रुक जाएगी तो चांसेस है वो कम तेज़ी से फैलेगी। लेकिन मसला ये है कि हमने दूसरी तरफ देखना है कि लॉकडाउन से क्या हम अपने मुल्क को, अपनी माइशत को बचा लेंगे, और उसके बाद जो भूख पैदा होगी, जो फिर दिहाड़ीदार है, ख़ास तौर पे जो हमारे गरीब तबका है, वो कैसे गुजारा करेगा लॉकडाउन में? अगर मसलन वो अपने छाबड़ी है, उसकी छोटी दुकान है, टैक्सी है, ये सारे लोग जो पैसा कमाते हैं और फिर अपने बच्चों को खिलाते हैं, अपने घरों को खिलाते हैं, इनका क्या बनेगा? सो जब तक हम इसका जवाब आपके पास नहीं है, कभी लॉकडाउन ना करें। हिंदुस्तान ने अपनी तबाही कर ली। आज हिंदुस्तान के अंदर हालात देखें, गुर्बत देखें, उनकी माइशत का हाल देखें। वो किधर थी, पाकिस्तान किधर था। आज अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान किधर है और हिंदुस्तान की तबाही कितनी हुई, क्योंकि उनकी गवर्नमेंट ने एकदम लॉकडाउन कर दिया, सोचे समझे बगैर कि बेचारे लोगों को क्या बनेगा, लोग ट्रैवल किस तरह करेंगे,
باہر سے مزدور کام کرنے آئے دیہاتوں سے، انہوں نے اس کا کچھ نہیں سوچا. انہوں نے اوپر کی کلاس کا سوچا، جو ہماری طرح کے لوگ ہیں جن کو ایک دم خوف ہو گیا جب دیکھ رہے ہیں کہ تیزی سے پھیل رہی ہے، لوگ مر رہے ہیں، ہم جانے والے لوگ. تو انہوں نے صرف ایلیٹ کا سوچا، اوپر کے لوگوں کا سوچا جو پیسے والے ہیں. انہوں نے نہیں سوچا کہ وہ نیچے جو لوگ ہیں، جو محنت کش بیچارے لوگ ہیں، ان کا کیا بنے گا. تو اس لیے سندھ گورنمنٹ کو صرف ہمارا یہ ہے کہ دیکھیں، جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ آپ لوگوں کو بھوکا رکھیں گے، اور اگر آپ کے پاس وسائل ہی نہیں ہے لوگوں تک کھانا پہنچانے کے لیے تو بھوکے لوگوں کو آپ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے. اگر میرے بچے بھوکے ہیں گھر میں تو مجھے آپ کیسے کہیں گے کہ نہیں جی آپ باہر نہ جائیں کیونکہ لوگوں کو کورونا پھیل جائے گی. تو اس لیے ہمارا اب تک یہی اپنی حکمت کو استعمال کرتے ہوئے، دونوں طرف مسئلے ہیں، ایک طرف معیشت ہے، ایک طرف ہماری کورونا کا پھیلنا ہے، تو یہ بڑا سوچ سمجھ کے اس میں سے نکلنا ہے. تو جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے، یعنی کہ علاقے جو زیادہ تیزی سے پھیل سکتی ہیں ان کو، مثلا شادی، جب لوگ شادی پہ کھانے پہ اکٹھے ہوتے ہیں تیزی سے پھیل جاتی ہے، ریسٹورنٹس میں تیزی سے، تو ادھر تو تھوڑی دیر کریں. اسکولوں میں جب تک بچوں کو اور ٹیچرز کو ٹیکے نہ لگائیں اسکول بھی نہ کھولیں، کیونکہ اسکولوں میں بھی بڑی جلدی پھیل جاتا ہے. تو اصل اس کا علاج ایک ہی ہے، ویکسینیشن، ٹیکے لگانے کا. ابھی تک پاکستان نے 4 کروڑ 3 کروڑ لوگوں کو اب تک ہم ٹیکے لگا چکے ہیں، اور جن کے نہیں لگے، اور خاص طور پہ جب آپ سمجھتے ہیں کہ ادھر آپ کے کام ہیں جدھر زیادہ لوگ ہیں، آپ کو فوری طور پہ ٹیکے لگوانے چاہیے. ہم اب پوری گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ کوئی کمی نہ ہو ہماری ویکسینیشن پہ، لیکن اس کا حل صرف ویکسینیشن ہے، ٹیکہ لگانا. اس کے علاوہ حکمت استعمال کرتے ہوئے ہمیں اس میں سے نکلنا پڑے گا. لیکن کسی صورت ہماری معیشت اتنے مشکل وقت سے نکلی ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ اب اوپر جا رہی ہے. ہم نے کسی صورت لاک ڈاؤن کر کے اپنی معیشت کو تباہ نہیں کرنا. جی، پروگرام کے پہلے کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کریں گے، کہاں سے؟ جی میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں، قمر جہاں. جی کیا بات کریں گے آپ وزیر اعظم صاحب سے؟ جی میں بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب سے، میرے شوہر کالج سے وائس پرنسپل ریٹائر ہوئے ہیں، اور وہ اب فالج کی بیماری سے مکمل بیڈ پر ہیں. میری 3 بیٹیاں ہیں جن کی شادیاں کرنی ہیں، بیٹا بھی نہیں ہے. میں کرائے کے مکان میں ایک مشکل وقت میں گزارا کر رہی ہوں. اخراجات اور شوہر کی بیماری پر آنے والے اخراجات کی وجہ سے میں مقروض بھی ہو چکی ہوں. تو آج سے 10 سال پہلے ہم نے 60 لاکھ روپے مضاربہ کاروبار میں لگایا تھا. وہ بندہ پیسے لے کے بھاگ گیا، پھر نیب نے اس کو پکڑ لیا. 10 سال ہو گئے ہیں، کیس نیب میں ہی ہے. نیب نے ریکوری کے لیے ہمیں کہا تھا کہ ریکوری ہو رہی ہے، لیکن ہمیں تو کوئی ایسی اطلاع بھی نہیں ملی اور نہ ہی ہمیں کوئی پیسہ ملا ہے. تو اس طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ ان کو کانٹیکٹ کر کے ان سے پوچھ لیں گے تو ہم پھر پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا جو کیس ہے اس کو ہم تیزی سے سالو کریں. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 92249000، یہ نمبر آپ کی اسکرین پہ بھی آ رہا ہے، آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں. 10 لائنز ہیں اس نمبر پر، اور ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو ہم پروگرام کے اندر شامل کر سکیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے اور کیا بات کریں گے وزیر اعظم صاحب سے؟ میں سید بہادر علی سالک تمغہ امتیاز بول رہا ہوں، جی بی کے علاقہ گلشن کبیر سیاچن کے دامن سے بول رہا ہوں. جی میں بڑا خوش قسمت آدمی ہوں کہ اپنے ملک کے پہلے اب تک کے ایسے آؤٹ اسٹینڈنگ ویژنری شفاف پیلوس مخلص اور دلیر وزیر اعظم سے بات کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. میں سب سے پہلے وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے بڑی فراخ دلی کے ساتھ 270 ارب روپے کا خصوصی پیکیج دیا جی بی کو، جس میں ہمارے وزیر اعلیٰ کا بھی ہاتھ ہے، ان کی کوششیں ہیں. میں بلتستان کے حوالے سے، گلگت بلتستان کے حوالے سے 3 اہم مسائل کی طرف نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ ہمارے وزیر اعظم ان پر خصوصی توجہ فرمائیں گے. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان بہت پسماندہ اور دور افتادہ علاقہ ہے، اور بھٹو مرحوم کی حکومت میں سبسڈی گندم پر دی گئی تھی،
उस वक्त की आबादी और आपकी आबादी में बड़ा फर्क है, आज दुगने से भी ज़्यादा बढ़ चुका है। इसमें खातिरख्वाह इजाफे की ज़रूरत है। दूसरा मसला ये है कि वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान के विजन के मुताबिक इन इलाकों में सयाहत की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। पहली मरतबा मुल्क के तमाम शहरों से परवाजें आ रही है, बैरूनी परवाजें भी शुरू होने वाली है, और बाई रोड भी लोग सयाह बहुत से इन इलाकों की तरफ आ रहे हैं। लेकिन सहूलतों का फुकदान है, अफरा तफरी का आलम में पेट्रोलियम की शार्टेज है और बिजली और नेट का निज़ाम सही नहीं है। तो इन चीज़ों को रेगुलराइज करने की जरूरत है। छोटी सी इंतजामिया इन पे काबू पाना इनके लिए बहुत मुश्किल है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। गुजारिश यह है कॉलर्स से कि अपनी बात को मुख्तसर रखिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मौका मिल सके कि वज़ीर आज़म साहब से वो बात कर सकें। हम अगले कॉलर की जानब जाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी जी मैं काशिफ जवेद बात कर रहा हूँ गुजरनावाला से। जी जी क्या बात करेंगे जी वज़ीर आज़म साहब से आप? जी सर मेरे वज़ीर आज़म बात सुन रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मैं वसीम मजहब से मेरा ताल्लुक है और हर महकमे में हमारा 5% कोटा आता है जो कि कर्ता दराज से हमें नहीं दिया जा रहा। और मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आपके दौरे हुकूमत से हमें बहुत सी उम्मीद है और हम मेरिट के बावजूद भी हमें ये सीटें नहीं देते। पूरी अक़लियत का यही मसला है। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे जो हकूक़ है वो हमें दें। और सिटीजन पोर्टल के अलावा मैंने 30 से ज़्यादा महकमों में दरख्वास्त दी है लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिला। तो मुझे आपसे बहुत उम्मीद है। ओके ये मैं आपका नोट कर लूँ। बिल्कुल आप ठीक कहती हैं कि आपको इसका कोटा मिलना चाहिए। मैं ये अब सारों को डायरेक्शन दूंगा क्योंकि असल में ये सूबों के पास है सब कुछ। सेंटर तो हमारा फेडरल गवर्नमेंट तो छोटी सी है, असल में तो सूबों के पास नौकरियां सारी। तो मैं सारे सूबों को इंस्ट्रक्शंस दूंगा कि जो आपका कोटा है वो उनको आप सबको मिले। जी अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फैसल साहब मैं हबीब अकरम अर्ज कर रहा हूँ। मैं दुनिया टीवी में काम करता हूँ और वज़ीर आज़म साहब को भी मैं सलाम पेश करता हूँ। दरअसल आज मैंने ये कॉल इसलिए बुलाई थी कि मैं देख सकूं कि क्या वाकई लाइव कॉलर्स हैं, लाइव कॉलर्स इसमें आ रहे हैं, लाइव कॉल्स आ रही हैं। कहीं फैसल जावेद साहब कहीं आप तो इधर उधर से कॉल्स नहीं करवा रहे या वज़ीर आज़म से बराह रास्त ही लोग बात कर रहे हैं। तो लिहाजा मैंने भी सोचा कि मैं आज अपनी खबर बनाऊंगा कि अगर मेरी कॉल ना मिली तो फिर मैं प्रोग्राम में बैठ के कहूंगा कि जनाब देखिए कॉल्स तो मिलती नहीं है, लेकिन मेरी कॉल मिल गई और मेरी खबर रह गई। मुझे अंदाजा है वज़ीर आज़म साहब ये सहाफ़ियों का वक्त नहीं है, जब भी आपसे मुलाकात होती है आपसे सवालात भी हम कर लेते हैं, लेकिन एक शहरी के तौर पे मैं लाहौर के एक छोटे से मसले के बारे में आपकी तवज्जो चाहूँगा कि शौकत खानम हॉस्पिटल को जो सड़क जाती है उसका एक हिस्सा तो बिल्कुल ऐसा है कि जहाँ पे जिस पे कोई इशारा नहीं है, लेकिन एक हिस्सा है जो तकरीबन 3 किलोमीटर का, उसके ऊपर 4 जगह बॉटल नेक्स बनते हैं और वहां पे किसी पुल की जरूरत नहीं, किसी अंडरपास की जरूरत नहीं है। बड़े आराम से यू टर्न्स को बेहतर मैनेज करके वो हल किया जा सकता है वो मामला। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर साहब अगर आप इस तरफ तवज्जो कर दें या पंजाब हुकूमत को इंस्ट्रक्शन दे दें तो वो हो जाएगा। लेकिन बहरहाल साहब मुझे यकीन आ गया कि आप बराह रास्त लोगों से बात कर रहे हैं। जी हबीब मैं आपको एक चीज़ वाज़े कर दूं। देखें कौन से सरबराह मुल्क के आज़ाद मीडिया से डरते हैं? वो कौन से ऐसे सरबराह होते हैं? या उन्होंने कानून तोड़ना होता है या उन्होंने मुल्क की जो रूल ऑफ लॉ होता है यानी जो बजाय कानून की बालादस्ती ताकत की बालादस्ती करनी होती है, तो वो हमेशा घबराते हैं क्योंकि वो नाजायज़ काम कर रहे होते हैं। और या फिर जो करप्ट होते हैं। अब मैंने अगर चोरी की हो, मैंने लंदन में मेरे अपार्टमेंट्स हों जो चोरी से मैंने बनाया, तो मुझे सारा वक्त आज़ाद मीडिया से डर लगेगा। मैं आपको ये वाज़े कर दूं कि आज़ाद मीडिया जो आज़ादी राय है ये एक मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है क्योंकि ये हमारी तरह के लोगों को सारा वक्त आगे करते हैं। अब आपने बताया ना ये कि जी वहाँ 4 जगह लोग रुकते हैं जौहर टाउन जाते हुए, वो जो दूसरी सड़क है, तो वो यही मीडिया का काम होता है, वॉच डॉग होता है मीडिया।
مجھے صرف میڈیا سے اختلاف تب ہوتا ہے جب فیک نیوز بنائی جاتی ہے, پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. گورنمنٹ کو مثلا یہ جو EU کی جو ڈس انفارمیشن لیب میں چیزیں سامنے آئی ہیں کہ ہندوستان نے فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں اور ان کو فیڈ کر رہے ہیں پاکستان سے صحافی, جو پاکستان فوج اور پاکستان کے پرائم منسٹر کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. میرا صرف ادھر مسئلہ ہوتا ہے. آپ جو صحیح صحافت ہے, میں پھر سے کہتا ہوں, جو تنقید ہوتی ہے وہ ملک کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. جی آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. 05192249000 یہ نمبر ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل سے کال ملتی ہے کیونکہ پورے پاکستان سے طول و عرض سے لوگ کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اوورسیز سے بھی لوگ کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے لائنز بڑھا دی ہیں, یہ ایک نمبر جو ہے اس پہ 10 لائنز اب ہو گئی ہیں, لیکن بہرحال آپ کوشش جاری رکھیں, انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اگلے کالر. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں محمد جہانگیر بول رہا ہوں دبئی سے. جی جی کیا بات کریں گے وزیر اعظم صاحب سے آپ؟ السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. میں محمد جہانگیر غلام دین دبئی سے بول رہا ہوں سر. میں فارورڈ کوٹے کا رہنے والا ہوں. جی جی ہلو. جی جی آ رہی ہے آواز. میں فارورڈ کوٹے کا رہنے والا ہوں سر. ٹھیک ہے. میرے ساتھ تھوڑا پرابلم آ رہا ہے کہ میں ریٹائر فوجی ہوں. جی جی ہلو. جی جی آپ. میں ریٹائر آرمی ریٹائر ہوں تو میں ادھر دبئی میں آ کے تھوڑا جاب لیا اور میری پینشن بند ہو گئی ہے. پہلے 30 مہینے بند کی رہی ہے اور میں چھٹی کیا, جانے کے بعد وہ بحال کی انہوں نے, میرے کافی سارے پیسے لگے اس کے اوپر. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ وہ ہم سے NOC مانگ رہے ہیں. تو NOC ہمارے پاس تو نہیں, ہم سفارتخانے سے کاغذات کے بھیجتے ہیں لیکن وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اچھا, آپ جب آپ کو کوئی کال کرے گا آپ اپنی پوری تفصیل دیں اور انشاءاللہ ہم آپ کی پینشن بحال کریں گے. جی ہمارے ساتھ اگلے کالر. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ ودار حمید اللہ بول رہا ہوں کوارٹ سے. جی جی کیا سوال ہے جی آپ کا؟ سر میرا یہ ہے کہ میں فوجی ہوں, میں نے 34 سال آرمی میں نوکری کی ہے. تو 71 بعد میں بھی حصہ لیا ہے. جب میں 34 سال کے بعد آیا تو میرا بڑا بھائی ہے, اس نے ہمارے سارے بھائی زمینوں پہ قبضہ کیا ہے اور ابھی تک جو ہے نا اس نے اپنے پاس زمینیں رکھی ہیں, مجھے اپنا حصہ نہیں دے رہے. تو اس کے اوپر کوئی عدالت میں گئے ہیں, کوئی آپ کے پاس کوئی قانونی کارروائی کی ہے؟ سر 97 سے میں عدالت میں پھر رہا ہوں. 97 سے عدالت؟ ہاں 97 سے کہہ رہے ہیں عدالت میں گیا ہوں. تو اس کی آپ کی ہم اس طرح کریں گے کہ آپ کی تفصیل لے لیں گے اور یہاں سے کوشش کریں گے کہ آپ کا کیس آگے بڑھے. جی کنٹرول روم میں آپ کا نمبر ہے, تو آپ سے وزیر اعظم آفس کی جو ٹیم ہے وہ رابطہ کرے گی. جی آپ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں 05192249000 اس نمبر پہ. ساتھ ہی میں سوشل میڈیا پر بھی آپ اپنے سوالات پوسٹ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اپنی جو اگلی ہماری یہ آپ کا وزیر اعظم پروگرام ہوگا اس میں پھر ہم بتائیں گے آپ کو کہ کیا مسئلے آئیں. جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں یہ ہم اگلے پروگرام پہ آپ کو بتائیں گے کتنے حل ہوئے اور اگر حل نہیں ہوئے تو اس کا مسئلہ کیا ہے. جی اس کے ساتھ ایک اور نمبر بھی آپ نوٹ فرما لیجئے, وہ ہے سٹیزن پورٹل کا. سٹیزن پورٹل پہ ایک تو ایپ ہے وہ آپ اپنے موبائل فون پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, دوسرا ایک ٹیلی فون نمبر بھی ہے جس پہ آپ رابطہ کر کے اپنی شکایت وہاں پر بھی درج کروا سکتے ہیں, اور وہ نمبر ہے 05190000111 90000111 یہ نمبر ہے. جی اگلے کالر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. جی جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وزیر اعظم صاحب سے بات کیجیے گا. جی سر محمد بخش راجن پور سے بات کر رہا ہوں. خان صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں سر. جی مہربانی, شکریہ. خان صاحب میری عرض ہے کہ میں وفاق کی زمین کاشت کرتا ہوں, ایک عام کاشتکار اور ان پڑھ انسان ہوں.
میں نے ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے, ہر سال میں اس کے پیسے بھی ادا کرتا ہوں, سارا کچھ. حکومت کی 19 اور 20 میں ایک پالیسی بنائی گئی تھی, ہماری فصلوں کا نقصان ہوا تھا, اس میں امداد دی گئی تھی, مجھے شامل نہیں کیا گیا, جبکہ میں کما کے خود حکومت کو دیتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے خان صاحب کہ پنجاب گورنمنٹ جو سبسڈی دے رہی ہے وہ اثر رسوخ والے لوگوں کو مل رہی ہے ملی بھگت کے ساتھ. میں نے سیکٹری لاہور تک اپنے زور لگائے ہیں, درخواستیں دی ہیں, فون بھی کیا ہے, کسی نے نہیں سنی. ہم کاشتکار ہیں, ہم 1 من بیچنے جاتے ہیں تو ہم سے 1 کلو اضافی لیا جاتا ہے. آن لائن پیمنٹ کی حکومت کوئی ٹیکس نہیں لیتی. کاشتکاروں کو جب کہ 600 روپے 1 لاکھ کے پیچھے ان کی آن لائن پیمنٹ آتی ہے, ٹیکس بھی لے لیتے ہیں. اس کا آپ کو ابھی اس کے بعد پروگرام کے بعد ٹیلی فون آئے گا میرے آفس سے, یہ آپ نے پوری تفصیل بتانی ہے, اور وہ ہم ساری پنجاب گورنمنٹ سے بھی بات کریں گے, اور یہ بھی پتہ چلوائیں گے کہ جو آپ کی جو زمین آپ کاشت کر رہے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی, اس کے اوپر بھی ہم پورا دیکھیں گے کہ ہم اس میں بھی آپ کی کیسے مدد کر سکتے ہیں. جی وزیر اعظم صاحب, ایک سوال سوشل میڈیا پر آیا ہے کہ احساس پروگرام کا دائرہ کار جو ہے اس کو کب تک وسیع کیا جائے گا؟ دیکھیں, احساس پروگرام کے تو کافی اس وقت قرضے بھی دیے جا رہے ہیں, دیہات کے اندر خواتین کو مویشی اور چیزیں دی جا رہی ہیں تاکہ وہ اپنی آمدنی بڑھا سکیں. لیکن جو ایک سب سے بڑا ہمارا پروگرام ہے وہ ہمارے جو ڈیٹا سارے پاکستان کا اب ہمیں مل گیا. یہ بہت بڑی بات ہے کہ سارے پاکستان کا اب ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ کتنے گھرانے ہیں اس ملک میں جن کی کتنی آمدنی ہے, پھر اس سے اوپر کتنے گھرانے ہیں, پھر اس سے اوپر. اب ہمارے پاس ڈیٹا ایسا آ گیا ہے کہ ہمیں اب ڈائریکٹ لوگوں کو یعنی ہمیں پتہ چل جائے گا, مثلا اگر آٹے کی قیمت اوپر جاتی ہے تو کون سے گھرانے ہوں گے جو زیادہ متاثر ہوں گے, جن کی آمدنی کا زیادہ تر حصہ چلا جاتا ہے کھانا پینے کی چیزوں کے اوپر, تو ان کو پھر ہم نے ڈائریکٹ سبسڈائز کریں گے. اور یہ دسمبر سے شروع ہو جائے گا. یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہوگا کہ ہم 40% جو نچلا طبقہ ہے ہمارا, اس کو ڈائریکٹ ہم ان کو سبسڈائز کریں گے. یعنی کھانے پینے کی چیزوں پہ مہنگائی سے بچانے کے لیے ان کے پاس ڈائریکٹ سبسڈی جائے گی. یہ ہمارا سب سے بڑا پروگرام ہے اور انشاءاللہ دسمبر میں شروع ہو جائے گا. آمدید کہتے ہیں. وزیر اعظم صاحب, سوشل میڈیا پہ ایک سوال آیا ہے کہ طلحہ طالب نے اولمپکس میں بغیر حکومت کے سپورٹ کے ویٹ لفٹنگ میں ملک کا نام روشن کیا اور صرف چند کلو گرام سے تگمے سے وہ محروم رہے. وزیر اعظم صاحب, 22 کروڑ کے ملک میں سپورٹس کا اتنا برا حال ہے. آپ ہمیشہ سے بات کرتے رہے ہیں ٹیلنٹ کی, لیکن یہاں پر سپورٹس کا زوال کیوں؟ دیکھیں, میں اس میں ضرور کہوں گا کہ مجھے جو ٹائم دینا چاہیے تھا سپورٹس کو وہ میں نہیں دے سکا, کیونکہ سپورٹس تو میں جانتا ہوں باقی چیزوں سے تو زیادہ میری اگر ٹرپل PhD ہے وہ سپورٹس کے اندر ہے. لیکن اتنے زیادہ اور ہمارے مسئلے مسائل شروع سے پہلے دن سے پڑ گئے کہ, اور خاص طور پہ معیشت کا جو حالات تھے اور جو پھر اس کی وجہ سے جو لوگوں کو تکلیف تھی, مہنگائی تھی, تو وہ ساری چیزوں کے اوپر اتنی زیادہ توجہ چلی گئی کہ جو سپورٹس کے اوپر مجھے ٹائم دینا چاہیے تھا وہ میں نہیں دے سکا. دیکھیں, میں نے پاکستان کی سپورٹس کو دیکھا ہم جب چھوٹے تھے, جیسے ہاکی میں پاکستان کدھر تھا, پھر کرکٹ میں تو ہمارے دور میں دیکھتے دیکھتے پاکستان نیچے سے آ کے ورلڈ کپ جیت گیا اور دنیا کی ٹاپ ٹیم بن گئی. اور اسکواش کے اندر ہمارے پاس 2 جائنٹس تھے, جان شیر اور جہانگیر خان, جنہوں نے 10 سال دنیا کی اسکواش کو ڈومینیٹ کیا. تو ہم نے وہ دور دیکھا ہوا ہے, اور پھر ڈکلائن دیکھی اس کی. اور بدقسمتی سے جو ہم نیچے آئے ہیں نا پاکستان میں, یہ جو 2 خاندانوں نے اس ملک کو تباہی کی ہے, ایک تو پیسہ لوٹنا ہے نا, ایک ادارے تباہ کیے. پیسے لوٹنے کے لیے آپ کو اداروں کو کمزور کرنا پڑتا ہے. مثلا اگر آپ کے ادارے ٹھیک ہوں, میں پیسہ کیسے بناؤں گا؟ میں FBR کو اپنا آدمی بٹھاؤں گا. میں اگر نیشنلائز بینکس کو لوٹنا ہے تو ادھر اپنے پریزیڈنٹس بٹھاؤں گا, ان کے ذریعے لونز لوں گا, معاف کرواؤں گا. تو سارے آہستہ آہستہ جو ادارے, اب نیب کب سے فنکشن کر رہی ہے؟ پہلی دفعہ ہے کہ بڑے بڑے ناموں کو نیب نے پکڑا. پہلے تو چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑتی تھی, تو نیب کے ہوتے ہوئے کرپشن بڑھتی جا رہی تھی. اب شور جو مچا ہوا ہے وہی قانون ہے, وہی نیب ہے, وہی 20 سال سے قانون ہے. وہ تب تو 10 سالوں میں جب یہ تھے تو اصول نہیں بدلا, کیونکہ انہوں نے اپنے آدمی بٹھا کے تو نیب کو بالکل اپنے فائدے کے لیے کیا ہوا تھا.
बेशर्मी से और बेदर्दी से मुल्क को लूटा, क्योंकि पता था नैब में अपना आदमी बिठाया हुआ है। अब उसी नैब के होते हुए इनकी चीखें निकल गई हैं सबकी। इसी तरह जिस तरह नैब का इदारा तबाह किया, उसी तरह सारे इदारे तबाह हुए। स्पोर्ट्स के इदारों के ऊपर अपने लोग बिठा दिए, सिफारिशी बिठा दिए। वो स्पोर्ट्स देखते देखते हमारी आंखों के सामने किधर से किधर पहुंच गई। देखें, स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है, ये समझने की बात है कि हमारा दुनिया से मुकाबला हो रहा था, हम दुनिया से मुकाबला कर रहे होते। अब दुनिया के अंदर जिधर उनके इदारे अच्छे होते हैं, वो मुसलसल अपनी स्पोर्ट्स को और कंपेटिटिव करते जा रहे होते हैं। वो नई टेक्निक सोच रहे होते हैं, वो अपने मेरिट को ऊपर लाने के बेहतर तरीके सोच रहे होते हैं, वो अपनी जो लेटेस्ट ट्रेनिंग टेक्निक्स हैं वो लेके आ रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ प्रोफेशनल्स बैठे होते हैं इदारों के ऊपर। हमारा मसला क्या है कि हम वो जहांगीर खान और जानशेर खान 10-10 साल स्क्वाश के वर्ल्ड चैंपियन बन गए। किसी ने यही नहीं सोचा कि स्क्वाश को एक इदारा बनाया जाए पाकिस्तान में, जिधर सारे मुल्क से कंपटीशन करें और टैलेंट उन दो के सर के ऊपर हमने समझा कि जनाब हमारी स्क्वाश बहुत अच्छी है। जैसे ही वो दो गए, पाकिस्तान नीचे जाना शुरू हो गया। हॉकी का भी वही था, हमारे पास ग्रेट प्लेयर्स थे, तब तक ये ग्रास के ऊपर हॉकी होती थी, हमारी टैलेंट बेहतरीन था, हम सबसे बेहतर टैलेंटेड थे। लेकिन जैसे जैसे वो एस्ट्रो टर्फ के ऊपर आए और गेम चेंज हुई, हम साथ चेंज नहीं हुए और हमारे पास वो प्रोफेशनलिज्म नहीं थी। आज ये भी दिन देखना है कि पाकिस्तान की हॉकी क्वालिफाई ना करे ओलंपिक्स के लिए। इसका तरीका ये है कि हमने स्पोर्ट्स को एक इदारा बनाना है, उस पर प्रोफेशनल्स लेके आने हैं, और वो अब मैं शुरू कर रहा हूँ। इसके बाद ये इस आखिरी 2 सालों में मैं अब पूरा जोर लगाने लगा हूँ स्पोर्ट्स के ऊपर भी। सारे ये जो हॉकी फेडरेशन है, इसके ऊपर पूरा इनके हालात देखने लगा हूँ। क्रिकेट का मैं देख ही रहा हूँ, लेकिन इतना मैंने अब उस पर भी जोर नहीं दिया, क्रिकेट के ऊपर भी जोर लगाने लगा हूँ। लेकिन आखिर में बात ये, एक न्यूजीलैंड है, मैं आपको अब मिसाल दे रहा हूँ, 40 या 50 लाख आबादी है। उन्होंने क्रिकेट का जो टेस्ट क्रिकेट का वर्ल्ड कप है, एक वर्ल्ड कप है वनडे क्रिकेट का, एक टेस्ट क्रिकेट का, 40 या 50 लाख की आबादी ने हिंदुस्तान जिसकी 1 अरब 300 करोड़ आबादी है, उनको उन्होंने वर्ल्ड टेस्ट क्रिकेट की चैंपियनशिप हरा दी और उन्होंने वर्ल्ड कप के भी फाइनल में पहुंच गए। तो क्या वजह है? क्योंकि उनका सिस्टम बहुत बेहतर है। न्यूजीलैंड के अंदर ज़्यादा क्रिकेट ग्राउंड्स हैं सारे पाकिस्तान से, तो हमारी अगर 22 करोड़ आबादी भी है, वो आबादी ने कहीं खेलना तो है। तो अब पहले तो मैं क्रिकेट ग्राउंड सबको कहा हुआ है कि यूनियन काउंसिल तक अब ग्राउंड्स बनाए। पहले हमने तहसील लेवल पे कहा था, अब नीचे तक ग्राउंड्स, ताकि हमारे बच्चों को ग्राउंडें तो मिले खेलने के लिए, तब हम मुकाबला करें। अगर टैलेंट का क्या फ़ायदा अगर टैलेंट के लिए ग्राउंड ही नहीं है। पहले अब हम आहिस्ता आहिस्ता सारा सिस्टम ठीक करेंगे। देखिए, सिस्टम तबाह करने में ज़्यादा देर नहीं लगती, उसको ठीक करने में टाइम लगता है। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि अब मैं पूरा अपनी स्पोर्ट्स के ऊपर तवज्जो दूंगा। जी, आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। 051-922-4900 ये नंबर है जिस पे आप वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से बात कर सकते हैं। हम अगले कॉलर की जानिब जाएंगे, लेकिन गुजारिश ये है कि अपनी बात को मुख्तसर रखिएगा और जो भी आपका सवाल हो वो फ़ौरन कर लीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम कॉलर्स को प्रोग्राम में शामिल कर सकें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन? मैं दीपा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी जी। नूर मुकद्दम केस की आगाही है आपको, आपकी गवर्नमेंट इसको फॉलो भी कर रही है। काफ़ी हद तक एविडेंस मिल चुके हैं कि आप ऐसे इकदाम यकीनी बनाएंगे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़ात से बचा जा सके। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में चोरी डकैती आम हो चुकी है। अगर कैपिटल की ये सिचुएशन है तो बाकी शहरों के क्या हालात होंगे, आप राय देंगे? मुझे समझ नहीं क्या नूर मुकद्दम केस के हवाले से। अच्छा। देखिए, ये जो नूर का केस है, ये मैं खुद पहले दिन से फॉलो कर रहा हूँ। इसकी एक एक चीज़ का मुझे पता है, सारी मैंने तफसील ली हुई है। हुआ क्या, ये बड़ा एक खौफनाक किस्म का केस है और इसके अंदर जो बड़ी चीज़ें आती हैं कि वहाँ एक पूरा उनका जो स्टाफ काम कर रहा था, चौकीदार था, नौकर थे, वो सब के सामने ये 2 दिन के ऊपर ये सारा ये जो ट्रेजेडी हुई है। तो मैंने इसकी एक एक तफसील ली है। इसमें
اس میں یہ میں صرف آپ کو بتا دوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ بڑے مضبوط خاندان سے ہے جو وہ قاتل ہے اور وہ شاید بچ نہ جائے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ بچنے کوئی نہیں لگا اس میں. اگر وہ ڈیول نیشنل بھی ہے اور اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ وہ امریکن اس کی سٹیزن شپ ہے وہ بچ جائے گا, وہ بچنے نہیں لگا. یہ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں. لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ اس سے سارے سب کو یعنی ایک دم ایک شوق ملا ہے کہ وہ نور جو ہم جس طرح ہماری اپنی بیٹی اس سے ہو, ہم جب سوچتے ہیں تو اس کا ایک ایسا صدمہ سب کو ملا ہے. یہ اس کا بڑا امپیکٹ کیا ہے. اس سے پہلے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایک اور افغان ایمبیسڈر کی بیٹی سے کچھ ہوا, وہ انسیڈنٹ ہوا تھا کہ جی اس کو کسی نے مارا ہے. اس کو بھی میں یہ بتا دوں کہ میں نے اس طرح کیس کو فالو کیا جس طرح وہ میری اپنی بیٹی ہے. افغانستان یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, ہم افغانستان کو اپنے بھائی سمجھتے ہیں. تو اس کو بھی ہم نے اسی طرح دیکھا کہ ایک ایک چیز, اور میں پولیس کو داد دوں گا, انہوں نے ایک ایک چیز اس کی فالو کی. یعنی جو 3 ٹیکسیز چینج کی اس کی پورے انہوں نے اسمارٹ سٹی کے کیمرہ سے پورا اس کو فالو کیا. کدھر گئے ان کو ڈرائیوروں کو لوکیٹ کیا, ان کو انٹرویو کیا. تو ایک ایک چیز فالو کی ہے. تو اس کیس کے اندر بھی اس کے اندر ہی ان کے کیمرے لگے ہوئے تھے. ایک ایک چیز اس کی یہ جو نور کا مرڈر کیس ہے اس کو فالو کر رہے ہیں. یہ بہت ٹریجڈی ہے. میں یہ صرف آپ کو سب کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی طاقتور سے بھی طاقتور ہو اس کو سزا پوری ملے گی اس کیس کی. جی ہمارے ساتھ اگلے کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہا ہوں جی کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم خان صاحب. خان صاحب سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے جس طرح انوائرمنٹل ایشو پہ کام کیا ہے اور گرین ٹریز پہ کام کر رہے ہیں آلریڈی نا, اس کا سب سے بڑا فائدہ جو ہمارے لیے نظر آ رہا ہے وہ انشاءاللہ ہماری نیکسٹ جنریشن کو ہوگا. تو آپ فرسٹ لیڈر ہیں جو کہ اس بارے میں سوچ رہے ہیں نا, تو تھینک یو ویری مچ فار اس کے لیے نا. سر میرا سوال یہ ہے کہ آج کل ریزیڈینشیل ایریاز کے اندر کمرشل ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہو رہی ہیں. جس طرح میں جس علاقے سے بلانگ کرتا ہوں وہ راولپنڈی کا ایریا ہے امر پورہ نا, تو یہاں پہ گھر گھر میں بیسیکلی فرنیچر کے کارخانے کھل رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو گاڑیوں کے ویئر ہاؤسز وغیرہ کھل رہے ہیں نا, جس کی وجہ سے ہمارے پورے ایریا میں نا ریزیڈنٹ کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. ریزیڈینشیل ایریا میں کمرشل ایریا زیادہ بن رہے ہیں اور اس سے ریزیڈنٹس کو پرابلم آ رہی ہے. دیکھیں میں دونوں چیزوں کا جواب دیتا ہوں. پہلی چیز کہ سارے جو پاکستان میں لوگ یہ دیکھ رہے ہیں, میں آج سب آپ کو اب تاکید کرتا ہوں کہ ہو سکے تو آپ نے کم از کم ایک درخت ضرور لگانا ہے یہ برسات کے اندر, اور صرف لگانا نہیں پھر اس کا دھیان رکھنا ہے, اس کی پرورش کرنی ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا بدقسمتی سے ملک میں جس بے دردی سے ہم نے اپنے ملک میں اپنے جنگلات تباہ کیے ہیں, ہم نے درخت کاٹے ہیں, ہم نے کوئی سوچا نہیں اپنے آنے والی نسلوں کے لیے. یہ شاید ہی کوئی ملک اپنے اوپر جس کو اللہ نے اتنی نعمتیں دی ہوں, جس ملک کو اللہ نے یعنی جو اس ملک کو نعمتیں دی ہیں شاید میرے خیال میں کسی ملک کو ہوں کہ ہمارے پاس 12 موسم ہیں, 12 کلائمیٹک زونز ہیں. ہم جو اوپر سے جب K2 سے جب ہم جاتے ہیں سمندر تک تو ہر جگہ مختلف کلائمیٹس ہیں. اس میں ہم کچھ بھی اگا سکتے ہیں, ہم اپنے جنگلات بہتر کر سکتے تھے, ہم پانی کا بہتر استعمال کر سکتے تھے, ہم اپنے دریاؤں کو ان کا دھیان رکھ سکتے تھے, ہم اپنے شہروں کا. تو ہم نے یہ کچھ نہیں کیا کیونکہ لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کسی کی. لوگ آتے ہیں 5 سال کا الیکشن ہوا ہے, اچھا جی میں کیا الیکشن کے اندر میں کوئی اورنج ٹرین دکھا دوں, میں کوئی میٹرو دکھا دوں اور 5 سال میں کمپلیٹ کر کے اس کے اوپر کروڑوں روپیہ خرچ کر کے کہ جی دیکھیں کتنا بڑا کارنامہ کیا. یہ کوئی کارنامہ نہیں ہے. آپ پیسے دیں آپ میٹرو لگا لیں, آپ پیسے دیں آپ ٹرین بنا. اصل کارنامہ ہے اپنے آنے والی نسلوں کی ابھی سے پرواہ کریں ہم کہ ہمارے یہ جو بچے بڑے ہوں گے تو کیا ان کو پولوشن کس طرح کے شہر ملیں گے, کیا وہاں پانی ٹھیک ہوگا, شہروں میں پانی ملے گا, گندگی کدھر جائے گی. گندگی دریاؤں میں تو نہیں ہم پھینک رہے, ہم اپنا انڈر واٹر جو زمین کے نیچے پانی ہے اس کے اندر تو زہر نہیں ڈال رہے. تو یہ جب تک یہ صرف وہ سوچتے ہیں جو آگے کا سوچتے ہیں, جن کی لمبی آگے کہ وہ اپنا نہیں سوچتے.
اپنے بچوں کا سوچتے ہیں. اس لیے جو ہمارا اس وقت پاکستان میں جو ہم 10 ارب درخت لگا رہے ہیں، یہ ہم اپنے بچوں کے لیے لگا رہے ہیں، اپنی نسلوں کے لیے، اپنے ملک کو، اور یہ اس اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اس کی نعمت کا دھیان رکھتے ہوئے جو نعمت ہے پاکستان. تو میں سب کو کہوں گا درخت لگائیں، اس میں شرکت کریں پوری طرح. میں یہ 4-5 جگہ پہ یہ کیمپینز لانچ کروں گا انشاءاللہ اس برسات میں. دوسری چیز، ہمارے شہروں کے اندر مسئلہ بہت بڑا ہے. ہم نے ماسٹر پلان نہیں بنائے شہروں کے. جو بنے ہوئے تھے ماسٹر پلان وہ بھی سارے تباہ ہو چکے ہیں. اسلام آباد میں ذرا آپ اگر دیکھ رہے ہوں تو میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح ہم نے کیونکہ سوچا سمجھا نہیں تو ہوا کیا اس ملک کے ساتھ. اسلام آباد ایک واحد پلانڈ سٹی تھی پاکستان کی، جس میں پتہ تھا ہر علاقے کدھر ہیں، سڑکیں کدھر بنیں گی، گھر کدھر بنیں گے، کمرشل ایریاز کدھر ہیں. وہ ماسٹر پلان بنا ہوا تھا. وہ ماسٹر پلان کی اتنا دھجیاں اڑائی گئیں کہ آج آپ یہ دیکھیں کہ 1960 سے 2010 تک جتنی بھی اسلام آباد میں ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، 2010 سے لے کے 2020 تک اتنی ڈیولپمنٹ 10 سالوں میں ہو گئی ہے. ہمارے گرین ایریاز چلے گئے ہیں، یہاں سے لے کے مری تک جائیں تو راستے میں ساری کنسٹرکشن شروع ہو گئی ہے. کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ پانی کدھر سے آئے گا، کسی نے یہ نہیں دیکھا گندگی کدھر جائے گی، وہ ساری راول لیک میں چلی جاتی ہے یا جو جاتا ہے پنڈی کے لیے. تو اب میں نے ہر جگہ آرڈر کیا ہے کہ ہر شہر کے ماسٹر پلان بنیں گے. ماسٹر پلان کا مطلب یہ ہے کہ شہر ایک حد سے آگے نہیں پھیلے گا، کیونکہ ہمارے ہر علاقے ختم ہوتے جا رہے ہیں. ان کو روک دیں گے شہروں کو. شہر بجائے ادھر جانے کے اوپر جائیں گے جو ساری دنیا میں ہے. اب دبئی ہے، دبئی اوپر گیا ہوا ہے. اگر دبئی پھیل جائے تو وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائے. جس طرح نیو یارک ہے، اب نیو یارک اوپر گیا ہوا ہے. اگر نیو یارک کو اس طرح پھیلنا شروع ہو جائے تو وہ نیو یارک میں تو کبھی نہ وہ پانی دے سکتے ہیں، نہ بجلی دے سکتے ہیں، نہ امیونٹیز دے سکتے ہیں. لہٰذا ہمارے اب شہروں کو ہمیں روکنا پڑے گا. اور پھر جدھر ہم نے دیکھا نیا شہر بنائیں گے، جس طرح راوی سٹی بنا رہے ہیں لاہور میں. راوی سٹی کا مقصد کیا ہے؟ پہلے تو راوی کو بچانا. راوی ایک گندا نالا بن چکا ہے، اس کو ڈیم کر کے اس کا پانی اوپر لا کے لیک بنا کے، تاکہ لاہور کا پانی نیچے جا رہا ہے. لاہور میں تھوڑی دیر میں ٹینکر مافیا آ جائے گا جس طرح کراچی میں، کیونکہ وہاں پانی اتنا نیچے چلا گیا. اس لیے پہلے لیک بنا رہے ہیں تاکہ گراؤنڈ واٹر اوپر جائے، پھر اس کو اوپر لے کے جا رہے ہیں شہر کو، ماڈرن سٹی بنا رہے ہیں. پھر وہاں پورا جنگل اگا رہے ہیں ساتھ تاکہ وہاں پولوشن کم ہو، تاکہ وہ ابزارب کرے پولوشن. اسی طرح کراچی میں ہم نے بنڈل آئلینڈ کا سوچا ہوا تھا. بدقسمتی سے سندھ کی حکومت اس نے اس کو ہمیں بنانے نہیں دے رہی، اور وہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی، کیونکہ سارا فائدہ سندھ کا ہے. پیسے بھی سندھ میں، نوکریاں بھی سندھ میں، فائدہ بھی کراچی کا. جو بچ جائے گا کراچی بھی پھیلتا جا رہا ہے. کوئی وجہ ہے جو انہوں نے روکا ہوا ہے. لیکن شہروں کو اب ہمیں روکنا پڑے گا، ماسٹر پلانز بنانے پڑیں گے، گرین ایریاز وہاں بچانے پڑیں گے، وہ بھی غائب ہو گئے ہیں. اور پھر ویسٹ ڈسپوزل یعنی گندگی کدھر جائے گی، اس کی پھر ٹریٹمنٹ پلانٹس، جو کہ اب لاہور میں 3 ٹریٹمنٹ پلانٹ بنائیں گے، اور وہ ٹریٹ کر کے پانی راوی میں ڈالیں گے. راوی بھی بہتر ہو جائے گا، اور پھر جو گراؤنڈ واٹر ہے وہ بھی بچ جائے گا. جی وزیر اعظم صاحب، ایک اور سوال آیا سوشل میڈیا پہ، کہہ رہے ہیں سیالکوٹ کا بائی الیکشن اور آزاد کشمیر کے الیکشن اپوزیشن دعویٰ کرتی ہے کہ دھاندلی سے آپ جیتے ہیں. دیکھیں، یہ میں پھر سے جب میں کرکٹ کھیلتا تھا تو میری ساری کرکٹ اپنے اپنے امپائر ہوتے تھے. جو ملک میں کرکٹ کھیلو اس کا اپنا امپائر ہوتا تھا. تو جو ٹیم ہارتی تھی وہ زیادہ تر کہتی تھی دھاندلی ہوئی ہے، اور ہو بھی سکتی ہے، ہوتی بھی تھی. کئی دفعہ جو ہارتا تھا اس کو بہانہ مل جاتا تھا، کیونکہ جب ملک سے باہر جاتے تھے کہ اگر مضبوط ٹیم کے خلاف کھیلنا ہو تو آپ کہتے تھے جی ہم جیتیں کیسے، وہاں تو امپائر ان کے اپنے ہیں. اور پاکستان کبھی ہندوستان میں نہیں جیتا تھا، ہندوستان کبھی پاکستان میں نہیں جیتا تھا، کیونکہ ہمارے اپنے اپنے امپائر تھے. اور مجھے اس چیز کا بڑا فخر ہے کہ میں واحد وہ کیپٹن ہوں جو ٹیم لے کے گیا ہندوستان، اور ان کے امپائروں کے باوجود ہم جیت کے آئے. تو وہ کبھی ان دنوں میں ناممکن ہوتا تھا. تو اس لیے ہم نے پھر کیمپین کی نیوٹرل امپائرز کے لیے، اور میں نے وہ کیمپین لیڈ کی. اور پاکستان وہ ملک تھا جس نے پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں نیوٹرل امپائرز لے کے آیا 1986 میں. اور اس کے علاوہ ہم نے پھر ٹیکنالوجی کا کہا کہ استعمال کریں.
تو उन दोनों की वजह से आज क्रिकेट में जो हारता है वो हार मान जाता है। हमारे ज़माने में हार वो कहते थे अंपायरों ने हरा दिया। अब यही हो गया पाकिस्तान में। पहली दफ़ा एक गवर्नमेंट आई है जिसने कहा है कि गवर्नमेंट कह रही है कि हम अब ये इलेक्ट्रल सिस्टम को ठीक करें ताकि सब मान जाएं हार जीत को। ये पहली गवर्नमेंट है हमारी। नहीं तो जो गवर्नमेंट में आता है वो कभी चेंज नहीं करता। वो क्यों नहीं चेंज करता? क्योंकि आप गवर्नमेंट में बैठे हो तो आप समझते हैं अमला आपका नीचे लगा होता है, सारा आप इलेक्शन कमिश्नर भी, आप अगर गवर्नमेंट की मर्जी से आता है इलेक्शन कमीशन भी वही होती है, तो वो गवर्नमेंट समझती है कि हमारे पास एडवांटेज है कि अगर हम गवर्नमेंट में बैठे हैं तो हम इलेक्शन जीत सकते हैं, तो वो चेंज नहीं करते। हमारी पहली गवर्नमेंट आई है जिसने हमने पूरी कोशिश करके मेहनत करके देखा कि कैसे हमारा इलेक्ट्रल सिस्टम ठीक हो सकता है, और हम एक नतीजे पे आए हैं कि एक ही तरीका है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हम लेके आए। उससे होगा जितने भी हमारे मसले सब खत्म हो जाते हैं। हमारे मसले शुरू होते हैं वोटिंग के बाद, और जब तक रिजल्ट आता है उसके बीच में सारे धांधली जो कि बैग्स खुल जाते हैं, वो डबल स्टैम्प कर देते हैं, वो फॉर्म 40 नहीं भरता, यानी सारी चीज़ें वहाँ। अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स आ जाएं तो जैसे इलेक्शन ख़त्म होता है रिजल्ट आ जाता है। तो अब इतनी मेहनत से हमने काम किया है, 1 साल से हम लगे हुए हैं ऑपोजिशन को कहना कि ये हमारा सिस्टम है, हमारे साथ मिलकर रिफॉर्म्स करो। 1 साल से वो हमें टाइम ही नहीं दे रहे। वो कहते हैं हम मानते ही नहीं है और ना खुद को तजवीज़ देते हैं ना हमारी मानते हैं। अब आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन, इनके अंपायर्स, इनकी सिटिंग गवर्नमेंट, यहां तो केयर टेकर गवर्नमेंट करती है, सिटिंग गवर्नमेंट नून लीग की ने इलेक्शन करवाया, सारा अमला इनका, पुलिस इन्होंने वहां लगाई हुई सारी जगह, इलेक्शन कमीशन इनकी मर्जी की। फिर हाँ, जो सीनियर मेंबर इलेक्शन कमीशन का था वो नून के वजीर आजम का हमजुल्फ था। तो फिर धांधली कैसे हो गई? धांधली तो जब तक इलेक्शन कमीशन आपके साथ नहीं मिलती धांधली नहीं हो सकती। तो वो फिर सियालकोट का इलेक्शन हो गया, अब वो भी हार गए हैं और वो इनका गढ़ था। हाँ, ये फवाद चौधरी रिमाइंड कर रहे हैं कि धांधली के इल्जामात आज़ाद कश्मीर में किधर से लगाए गए? वजीर आजम ने बैठ के वजीर आजम हाउस से लगाए हैं। तो ये ऐसी भी धांधली कभी नहीं देखी थी कि वजीर आजम भी आपका, अमला भी आपका। तो वो इसका हल एक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, और इसके ऊपर हमने पूरा जोर लगा दिया है। हमने इसके ऊपर अपनी, हमारी जो साइंस और टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री है उन्होंने डेवलप भी कर दिया है। हम सारे मीडिया को दिखा रहे हैं। हम बल्कि चाहते हैं कि सारे जो मीडिया के इलेक्शंस हैं, जो बार्स की इलेक्शंस हैं, सारे वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से करवाएं। और इंशाअल्लाह ये फिर यानी आप कौम सब समझ जाएगी कि एक ही तरीका है कि सारे मसले जो धांधली के हैं वो ख़त्म हों। जब अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि धांधली हुई है, धांधली से हराया गया है, तो वो क्यों नहीं साबित कर सका धांधली? क्योंकि वहाँ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स थी। उसके ऊपर वो साबित ही नहीं कर सका, क्योंकि जिधर भी वो गया उन्होंने सारे रिजल्ट दिखा दिए। और वही इसका हाल है पाकिस्तान में। जी, अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। जी हेलो। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं? नवीद अली बात कर रहा हूँ डिस्ट्रिक्ट लसबेला से। जी जी, क्या सवाल है जी आपका? सर हमारा सवाल ये कि हमारे यहाँ 1974 या उसके पहले की ये जो बिजली का सबसे बड़ा मसला है हमारे पास, सर लोड शेडिंग तबाही है। और जो हमारे अब चूंकि से आप अगर बाई रोड आएंगे देखेंगे जो खंबे लगे हुए ना सीमेंट के 73 या 74 के, वही सर तेज हवाएं चलती हैं, गिर जाते हैं, उन्हीं को रिपेयर कर देते हैं या कोई बिस्तरा कर देते हैं, मतलब कोई हाल नहीं है। तो मैं चाह रहा था, ये बस मेरा सवाल क्या, बस एक तरह से रिक्वेस्ट हमारी सर, तो इस किया जाए सर। देखिए जी, मैं पहले बिजली का इन गर्मियों में बड़ी मुश्किलात का लोगों को सामना करना पड़ा। लोड शेडिंग भी ज़्यादा थी, गर्मी शदीद थी, और बलूचिस्तान में एक और मसला आ गया क्योंकि जो गवादर तक हम ईरान से बिजली लेते हैं, ईरान में इतनी गर्मी पड़ी कि ईरान की खुद बिजली की इतनी कंजम्पशन होगी कि ईरान भी हमें बिजली नहीं दे सका, क्योंकि वहाँ उधर शॉर्टेज होगी ईरान के अंदर। तो हमारा मसला ज़रा आपने समझना है। हमने बिजली तो ज़्यादा बना दी पाकिस्तान में,
लेकिन जो बिजली को पहुंचाने के लिए जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं वो पुरानी हैं साहब। अब मसलन पेशावर है, जो ख़ास तौर पर पेशावर वैली के अंदर, वहाँ जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं वो इतनी पुरानी हैं कि जब बिजली का प्रेशर बढ़ा तो जब हमने बिजली पहुंचाने की भी कोशिश की वो पहुंचती नहीं थी, क्योंकि वो ट्रांसमिशन लाइंस कैरी नहीं कर सकती थी। तो अब अगला है कि पूरा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ट्रांसमिशन लाइंस को ठीक करने, नई लाने के लिए, ताकि वो बोझ बर्दाश्त कर सके। दूसरा हमें मसला क्या आया कि ये जो फिनोमेना है जिसको कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, हमारी उससे जो मौसम के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं उसमें एक क्या हुआ कि जो बर्फ़ों ने पिघलना था जुलाई के शुरू में वो पिघली नहीं। तो जब बर्फ़ें नहीं पिघली तो जो हमारी डैम्स में पानी आना था वो 35% कम पानी आया, और ये ईरान में भी यही हुआ। तो जब डैम्स में 35% कम पानी आया तो जो बिजली बनानी थी हाइड्रो यानी पानी से बिजली बनानी थी उसमें कमी आ गई। तो जो हमारी कैपेसिटी भी थी उससे भी कम बिजली बनी। लेकिन जो बिजली इस बारी जो डिमांड आई है, पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा बिजली की डिमांड इस बारी आई है, तकरीबन 25,000 मेगावाट बिजली। जी, ये हमारा जो जून और जुलाई का हमारा महीना होता है ये हमारा पीक सीज़न होता है, और बाकी सारे महीनों में तो हमारी औसतन डिमांड जो है वो 16,000 मेगावाट होती है, इसमें वो 22-23 पे चली जाती है। इस साल वो डिमांड हमारी 26,000 तक गई है, और वो बिजली हमने सप्लाई भी की, यहाँ तक कि हमारी जो ट्रांसमिशन कैपेसिटी है वो 24,000 है, हमने 25,000 मेगावाट बिजली जो है वो सिस्टम में छोड़ी। तो एक तरफ तो डिमांड 20% बढ़ी हुई थी, दूसरा हमारे डैम्स कम थे इस मरतबा, तो हमें बिजली की जो प्रोडक्शन डैम से आ रही थी, और डैम्स हमारी 25% बिजली बनाते हैं, वो हमें कम आई। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अब ये पिछले 2 हफ्ते से तो हमने गैर एलानिया लोड शेडिंग पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल ज़ीरो पे हम ले गए हैं, और अगले साल के लिए एक हमने मौसर प्लान बनाया है कि अगली गर्मियाँ आने से पहले ये जो हमारे ट्रांसमिशन के यानी बिजली की तरसील के बॉटलनेक्स हमें देखने में आए हैं, इन पे हम इंशाअल्लाह ताला काबू पा चुके होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अब जिस तरह हमारी इंडस्ट्री ज़्यादा डिमांड जनरेट कर रही है, तो हमारे पास उसको पीक सीज़न में भी मीट करने के लिए इंशाअल्लाह ताला एक मौसर निज़ाम होएगा। जी जी, यहाँ पे वक्त हुआ एक वक्फे का, उसके बाद फिर आपका वज़ीर आज़म आपके साथ इस प्रोग्राम में। आपकी कॉल्स का सिलसिला जो है वो जारी है। नंबर आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है 0519224900। हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? आरिफ महमूद भट्ट गुजरांवाला से। जी आरिफ साहब, क्या सवाल है जी? मेरा सवाल है कि मैं गुजरांवाला में 32 साल से करप्शन के खिलाफ जहाद कर रहा हूँ। खान साहब के साथ मैं 22 साल से अटैच हूँ जी। और गुजरांवाला कारपोरेशन में 2 साल जब से ये दोबारा कारपोरेशन बहाल हुई थी 2017 में, जो मेयरशिप आए थे उन्होंने जो करप्शन की है, मुझे उन्होंने पहले अपनी सीट से उतार दिया। जब आपकी दौर वापस आया, वो चेयरमैन वापस गया तो मुझे लगाया गया और वो कहा गया कि आपने करप्शन पकड़नी है। मैंने करोड़ों रुपए की करप्शन पकड़ी है कारपोरेशन में, जिसकी मुझे सिला यह दिया गया कि मुझे पहले कहा गया कि आप ये बाज आ जाए इस काम से। गुजरांवाला में बहुत ज्यादा नून लीग का गढ़ है, लेकिन मैं अपने हक और सदाकत के लिए उस कायम रहा। मेरी जान भी चली जाए, मेरे बच्चे भी कुर्बान हो जाएं खान साहब, लेकिन मैं हक पे नहीं जुट सकता। मैं किसी रिश्वत वाले के साथ नहीं चल सकता। वो मैंने साबित की 13 करोड़ की तरफ से एक कभी मैंने पकड़ी थी, उन्होंने फौरन मुझे डिसमिस कर दिया नौकरी से। हालांकि मैंने फौरन पे हाई कोर्ट पे भी उन्होंने कहा कि इस पर कोई कसूर नहीं है, लेकिन इसके हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद मुझे जो गुजरांवाला के चीफ अफसर तक करप्ट तरीन अमजद हुसैन टिल्लू, जितने बिल्डिंग में अपना बिल्डिंग पेट्रोल और सब काम में करोड़ों की करप्शन की है, उसने मुझे डिसमिस कर दिया। ये तो मैं अभी मेरे ऑफिस आपको कांटेक्ट करेंगे और हम इसको पूरी तरह इन्वेस्टिगेट करेंगे कि आप जो कह रहे हैं और क्या ये वाकई सब कुछ ठीक है। पहले हम इन्वेस्टिगेट करते हैं और फिर एक्शन लेंगे। लेकिन मैं आप सबके लिए जो मेरे पाकिस्तानी आप ये देख रहे हैं, ये अपने जहन में डाल रहे हैं कि एक करप्ट माशरा तरक्की नहीं कर सकता। दुनिया के अंदर मैं ये बार बार एक चीज़ लोगों को समझाता हूँ कि दुनिया में जो खुशहाल मुल्क है
उसने करप्शन के ऊपर काबू पाई है, वहां कानून की बाला हुक्मरानी है, ताकत की हुक्मरानी नहीं है, कानून की हुक्मरानी है। कानून की हुक्मरानी होती है तो करप्शन खत्म होती है। देखें, एक होती है करप्शन छोटे लेवल पे, छोटे लेवल की करप्शन लोगों को तंग तो करती है, मुल्कों को तबाह नहीं करती। मुल्क को तबाह करती है जब प्राइम मिनिस्टर बैठ के करप्शन शुरू करता है और मेरे वजीर, जब हम शुरू करते हैं नीचे तक, हम किसी को करप्शन से नहीं रोक सकते हम, बल्कि क्योंकि हम जब करप्शन करते हैं, हम वो करप्शन के जो रोकने वाले इदारे हैं उनको पहले हम कमज़ोर करते हैं, क्योंकि हमने चोरी करनी होती है, वो फिर बाकी को किसी को भी नहीं पकड़ सकते। नतीजा ये होता है कि वो सारा मुल्क की तबाह हो जाता है। ये एक ज़रूर मैं फिर दोहराता रहता हूँ एक चीज़, एक है पैनल बनाई है यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने, उसको कहते हैं फैक्ट आई पैनल। इस पैनल ने बड़ी मेहनत करके, रिसर्च करके वो एक नतीजे आए हैं सामने, और वो आप ये समझ जाएं कि जो इनकी फाइंडिंग्स हैं वो बताती हैं कि गरीब मुल्क गरीब क्यों हैं। उस फाइंडिंग के मुताबिक गरीब मुल्क या डेवलपिंग वर्ल्ड से हर साल 1000 अरब डॉलर उधर से चोरी करके, मनी लॉन्ड्रिंग होके ऑफशोर अकाउंट्स में और बड़ी बड़ी लंदन जैसी, मेफेयर जैसी प्रॉपर्टीज में, ये गरीब मुल्कों से पैसा जाता है वहां, अमीर मुल्कों में। गरीब मुल्क गरीब होते जा रहे हैं, अमीर मुल्क अमीर होते जा रहे हैं, इनका चोरी का पैसा सारा उधर चला जाता है। जिस तरह जब अंग्रेज आया हिंदुस्तान में, तो मुगलों के दौर में हिंदुस्तान सुपर पावर समझी जाती थी दुनिया की। 24% दुनिया की जो दौलत थी वो हिंदुस्तान में थी, जो 24% दुनिया का जीडीपी हिंदुस्तान का था। जब वो अंग्रेज 200 साल के बाद छोड़ के गया, तो हिंदुस्तान का 3% शेयर रह गया था दुनिया के जीडीपी में, सिर्फ 3% दौलत हिंदुस्तान की थी। बाकी जो इंग्लैंड था उसकी 24% हो गई थी। तो यहां से पैसा सारा जो चोरी करके लूट के उधर चला गया। अब यही करप्ट जो हुक्मरान हैं और जो उनके साथ साथी हैं, वो यही कर रहे हैं सारे गरीब मुल्कों से। हर साल पैसा चोरी होकर उनका अमीर मुल्कों में चला जाता है। जो नौकरियां यहां निकलनी होती है वो नौकरियां उधर होती हैं। ना यहां हम अपने लोगों को तालीम दे सकते हैं, ना इलाज करवा सकते हैं, क्योंकि पैसा चोरी। और फिर रुपए के ऊपर प्रेशर, क्योंकि डॉलर लेके डॉलर खरीद के बाहर भेजने होते हैं। तो जब डॉलर की कमी होती है, रुपया गिरता है, रुपया गिरता है, सारी चीज़ें महंगी हो जाती हैं जो बाहर से आप इंपोर्ट करते हैं। तो ये कितना बड़ा अलमिया है। ये जो जंग है करप्शन के खिलाफ, ये पाकिस्तान की जंग है। ये असल में कानून की हुक्मरानी की जंग है। जो करप्शन इस वक्त जंग चल रही है हमारे मुल्क में, जो ताकतवर करप्ट लोग हैं वो अपने लिए एनआरओ मांग रहे हैं कि हमारे साथ कोई डील कर लो। जो जनरल मुशर्रफ ने की थी डील, वो मेरे से भी वही मांग रहे हैं। और वो सारा वक्त ब्लैकमेल करते हैं मुल्क को कि जी अगर आपने हमारे ऊपर हाथ डाला तो हम आपकी गवर्नमेंट गिरा देंगे। यही साउथ अफ्रीका के अंदर हुआ। उनके प्रेसिडेंट ने करप्शन की, उसका नाम जुमा था। जुमा के ऊपर उन्होंने हाथ डालने की कोशिश की साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट ने। उन्होंने सड़कों में उसने लोग निकाल लिए, मुजाहरे शुरू हो गए और वो गवर्नमेंट पीछे हट गई। यही याद रखें कि एक ताकतवर और कमज़ोर और गरीब और अमीर मुल्क में फ़र्क ही है। किसी वेस्टर्न डेमोक्रेसी के अंदर किसी की ज़रूरत नहीं है कि अगर उसके ऊपर करप्शन का एलिगेशन है प्राइम मिनिस्टर पे, उसके वजीरों पे, वो ये नहीं कह सकता कि जी मैं जवाब ही नहीं दूंगा, आप कौन होते हैं, मेरे ऊपर सियासी इंतकामी कार्रवाई हो रही है। उनको जवाब देना पड़ता है। और यही फ़र्क है वहाँ। और यही हम पाकिस्तान की फ्यूचर की जंग लड़ रहे हैं, अपने आने वाली नस्लों की। यही रूल ऑफ लॉ की जंग है, कानून की हुक्मरानी की। सवाल जो है बिजी हैं, तो ये कश्मीर से बड़ा मैं समझता हूँ इम्पोर्टेंट इन्होंने किया है, क्योंकि हमारे साथ भी पाकिस्तान में भी यही हुआ था। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली ने 28 मई 2021 को एक काला कानून पास किया है, जिसके तहत
आर्जी कॉन्ट्रैक्ट और एडहॉक भर्तियां बगैर टेस्ट और इंटरव्यू जो अपने दौर में इन्होंने लोग भर्ती किए हैं उनको ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 18 तक उन्हें मुस्तकिल कर दिया, जिस पर रियासती अवाम फिक्रमंद है। यानी लोगों को एडहॉक भर्ती किया और अब जाते जाते उन सबको कंफर्म कर दिया, जैसे कि यहाँ पे भी आपको पता है सर ऐसे ही इन्होंने। देखिए ये कौम के लिए इदारे क्यों तबाह हुए हैं पाकिस्तान के, यही पीटीवी था, एक वक्त पे हिंदुस्तान में पाकिस्तान का पीटीवी देखा जाता था। ये पीआईए था जो दुनिया की टॉप एयरलाइन मानी जाती थी। हमारा ये जो वापडा था, ये जाके बाहर कॉन्ट्रैक्ट्स करते थे पाकिस्तान से। हमारा जो नेस्पाक था वो मिडल ईस्ट में जाके कॉन्ट्रैक्ट्स करता था। तो हमारे आहिस्ता आहिस्ता ये इतने बड़े इदारे क्यों तबाह हुए? सारों के अंदर सियासी भर्तियां करके, सिफारिशों को डाल के, ऐसी इन्होंने बुरे हालात किए हैं इदारों के कि आप ये देखें कि जो पेंशन्स हैं आप इदारों की वो इतनी बढ़ गई हैं कि वो तकरीबन जो बजट होता है उसमें ज़्यादातर पेंशन में चला जाता है। तो ना कोई डेवलप कर सकता है, ना इदारा आगे बढ़ सकता है, ना जिस काम के लिए वो इदारा बना होता है ना वो काम पूरा कर सकता है। अब ये आज़ाद कश्मीर में जो किया इन्होंने, ये क्या किया होगा कि मैंने अगर इलेक्शन जीतना है, मैंने अपने लोग भर दिए जी, अच्छा जी मैं आपको नौकरियां दे दूंगा। मैंने अपनी इलेक्शन जीतने के लिए लोगों की भर्ती करवा दी, मुल्क को मैंने तबाह करवा दिया। यानी मुल्क को सारे ये जो इदारे थे, स्टील मिल की मैं आपको मिसाल देता हूं। स्टील मिल 2008 में 8 अरब रुपया का नफा था स्टील मिल में, जो पड़ा हुआ था स्टील मिल में। आई पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, वही स्टील मिल इन्होंने पहले गलत भर्तियां कराई, फिर उन्होंने करप्शन की। वही स्टील मिल 5 साल 6 साल के बाद बंद हो गई और 300 अरब रुपए का उसके ऊपर खसारा हो गया और आज भी बंद पड़ी हुई है। इसी तरह पीआईए जैसी 2008 में ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, इन्होंने जो सिफारिशी में जो लोगों को निकाला गया था, जो इनके सिफारिशों को सबको वापस भर्ती किया। उनकी जब सैलरीज आई वही पीआईए नुकसान के अंदर चला गया। तो देखें, या हमने मुल्क को चलाना एक अमानत रख के, या फिर हमने अपनी 5 साल की सियासत चमकाने के लिए, अपने फ़ायदा करवाने के लिए मुल्क को तबाह करना है। तो ये बिल्कुल फवाद चौधरी ठीक कह रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ सियासी तौर पर भर्तियां की गई और ये इंशाल्लाह अब हमारी गवर्नमेंट आई है, इनको हम सबको रिव्यू करेंगे। जी हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। जी जी कौन बात कर रही है, कहाँ से? जी जी क्या सवाल है आपका वज़ीर आज़म साहब से? I would like to ask about the water reservoirs of Pakistan, and you were checking me in this regard that Pakistan has the lowest dam storage capacity, and the country is yet to build a dam large enough to meet its water demand. You have been criticizing the other government during their reign or time period, but I would love to know that what is your government doing and what are your set plans, and when will डैम्स ठीक है, इस पे आशा उर्दू में बात कीजिए। दूसरी चीज़ ये कि डैम्स के हवाले से अभी थोड़ी देर पहले बात हो चुकी है। कोई और अगर आपका सवाल है तो बताइएगा। नहीं, डैम्स का मैं सिर्फ आपके लिए आयशा मैं आपको बता दूं, 50 साल में पाकिस्तान में बड़ी डैम्स बनाई नहीं गई, जिसका बहुत बड़ा हमें नुकसान हो। मैं आप पहले समझेंगे डैम्स क्यों ज़रूरत है पाकिस्तान में। अगर पाकिस्तान में सारा साल बारिश होती रहती ना, जिस तरह कई यूरोपियन ममालिक में होती है, तो आपको डैम की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पानी इतना है, सारा साल पानी आता रहे तो आपको रोकने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में 3 या ज़्यादा से ज़्यादा 4, लेकिन 3 महीने में हमारा दरियाओं में सारा पानी आता है। ग्लेशियर पिघलते हैं उधर से, और फिर ये जो हमारी बरसात में बारिश होती है इससे। अब उसके अलावा पाकिस्तान में जो सर्दियां हैं उसके अंदर हमारे पास पानी की किल्लत हो जाती है। डैम्स इसलिए बनाते हैं कि आप जब ये पानी ज़्यादा आता है तो इसको हम डैम्स में रोक लें और इस पानी को फिर हम इस्तेमाल करें सर्दियों के अंदर अपनी फसलों के लिए, जब हमारे पास पानी की कमी है, बारिश कम होती है। इसलिए जो मुल्क के अंदर इसी तरह की सीजनल पानी आता है दरियाओं में, जिस तरह चाइना है, तो वो सारों ने डैम्स बनाई हुई हैं। हमने 50 साल पहले 2 बड़ी डैम्स बनाई थी, उसके बाद हमने कोई डैम्स बनाई नहीं इस मुल्क में। चाइना ने जितनी हमारी 2 तरबेला और मंगला बड़ी डैम्स है, चाइना के पास 5000 बड़ी डैम्स है। टोटल उनकी डैम्स 80,000 है, लेकिन 5000 बड़ी डैम्स बनाई हैं उन्होंने, वही पानी रोकने के लिए। और इसलिए ही वो 1.25 अरब लोगों को अनाज दे सकते हैं
उनके पास कैपेसिटी है, क्योंकि वो पानी उन्होंने पानी अपना बचा लिया है। अब हम 10 नई डैम्स बना रहे हैं। 10 सालों में इंशाल्लाह पाकिस्तान में 10 डैम्स होंगी, जिसमें 2 बड़ी डैम्स हैं, बाशा और दासू डैम। इससे जो पानी हम बचाएंगे, आप ये सोचें कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इससे दुगना पानी हमारे पास आ जाएगा। और वो हमें पानी की इसलिए ज़रूरत है कि हमारी आबादी तेज़ी से बढ़ रही है। पाकिस्तान तो अनाज दुनिया को बेचता था, आज हमें गंदम दुनिया से इंपोर्ट करनी पड़ती है। पिछली बारी हमारी गंदम की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा हुई, हमारी चावल की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा हुई, हमारी मकई की पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हुई। उसके बावजूद हमें इंपोर्ट करनी पड़ी है गंदम। 40 लाख टन गंदम हमने इंपोर्ट किया है। और जब बाहर से हम चीज़ें मंगवाते हैं, हमारा डॉलर भी खर्च होता है, हमारे वो, और बाहर अगर महंगी हो तो वो यहाँ महंगाई भी हो जाती है। इसलिए अब हमें सोचना पड़ेगा कि आगे हमारी बढ़ती हुई आबादी को हमने कैसे उनके लिए अनाज पूरा करना है। उसके लिए डैम्स बहुत ज़रूरी है। और ये जो डैम्स हम जब 10 सालों में 10 डैम्स बन रही हैं, इनसे फ़ायदा ये होगा कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इंशाल्लाह इससे दुगना पानी हो जाएगा हमारे किसानों के लिए। जी, अगले कॉलर से हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम जी। कौन बात कर रही हैं? जी, मैं हिरा तारिक बात कर रही हूँ अटक सिटी से। जी जी सर, मैं सऊदी अकामा होल्डर हूँ। हम पिछले 1 साल से पाकिस्तान में स्टक हैं ड्यू टू सस्पेंशन ऑफ फ्लाइट। जो ओनली ऑप्शन जो अवेलेबल है हमें इस वक्त, वो क्वारंटीन की है थ्रू थर्ड कंट्री, जो कि हाईली एक्सपेंसिव है। अभी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके पर्सनल रिलेशन भी हैं सऊदीया के साथ, वो आपका बहुत रिगार्ड भी करते हैं, तो उनसे बात की जाए कि अगर अफगानिस्तान जैसी कंट्री के लिए डायरेक्ट फ्लाइट्स ओपन हैं और हम लोगों ने रिकमेंडेड डोजेस भी लगा ली हैं वैक्सीन की, तो उन लोगों ने अभी तक फ्लाइट्स हमारे लिए क्यों ओपन नहीं की हैं? अब बच्चों के स्कूल्स भी खुल गए हैं, ऑफिसेज भी खुल गए हैं, और अब हमारे लिए बहुत परेशानी हो रही है। और हम जैसी बहुत सी फैमिलीज यहाँ स्टक हैं पाकिस्तान में। जी, मुझे इसका पूरी तरह इल्म है। मैंने अभी जो सऊदी एम्बेसडर आए थे, उन सऊदी फॉरेन मिनिस्टर आए थे, उनसे मैंने पूरी तफसील में बात की और मैंने पैगाम दिया शेख मोहम्मद के लिए कि हमारे बहुत ज़्यादा लोग मुतासर हुए हैं, तो उनके लिए उनके जो भी मसले मसाइल और भी मसले मसाइल थे फ़्लाइट्स के अलावा, तो उन्होंने मुझे श्योरिटी तो दी है कि वो जब वो वापस उन्होंने जाना था तो उन्होंने श्योरिटी दी थी कि वो इंशाल्लाह ये हमारा मसला हल करेंगे। जी, आप कॉल कर रहे हैं 0519224900 पे। अगले कॉल है हमारे साथ। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहब? जी, राजा साबिर बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी, क्या सवाल है आपका? जी, वज़ीर आज़म साहब से। मेरे प्राइम मिनिस्टर साहब से छोटे छोटे से 2 अवामी निवेद के सवाल हैं। एक तो हालिया बजट में गाड़ी की कीमत में कमी की गई थी, जिससे अवाम को अभी तक कोई फायदा नहीं मुंतकिल हो सका, क्योंकि खित्ते में सबसे महंगी गाड़ी जो पाकिस्तान में फरोख्त की जा रही है और गाड़ी की रोसेटी भी नहीं है। असल रकम देने के बाद भी अभी तक भी ऑन पे गाड़ी मिल रही है, जबकि असल कीमत पे नहीं मिल रही। इस पे जरा सब बताइएगा। और दूसरा सवाल मेरा यह है कि पाकिस्तान से बैंक के जरिए इलाज और पढ़ाई के अलावा कोई रकम बैरून मुल्क में मुंतकिल नहीं हो रही। कोई प्राप्ति या कारोबार करना चाहता है तो बैंक तावन नहीं करता, जिसके लिए लोगों को गलत रास्ता इस्तेमाल करना पड़ता है। आप खुद कहते हैं जो जायज फाइलर हैं, जो टैक्स पेयर हैं, वो कारोबार कर सकते हैं। इस बारे में भी स्टेट बैंक और FBR के चेयरमैन से बताया भी क्या है। तो जो जायज काम करना चाहते हैं, मुल्क से बाहर अपना कारोबार पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उस पर मेरा तफसील आवाम आपसे जानना चाहते हैं। 2 सवाल हैं। एक ये कि जो गाड़ियों के ऊपर हमने टैक्सेस नीचे किए, इनकी कीमतें नीचे आनी चाहिए थी। ये मैं फौरी तौर के ऊपर इसको चेक करूंगा कि इन्होंने क्यों नहीं गाड़ियों की कीमत नीचे लेके आए। देखिए, हमने सोचा ये कि जो 1000 सीसी से कम गाड़ियां हैं उनके ऊपर हमने टैक्स कम कर दिया, ताकि वो आम आदमी यानी हमारी मिडिल क्लासेस इस्तेमाल करती हैं, ताकि उनको सस्ती गाड़ी पड़े। तो एक तो हमने ये किया था, और ये मैं अब चेक करूंगा। आपने कहा ऑन का मसला ये हुआ था कि डिमांड एकदम हमारी गाड़ियों की इतनी ज़्यादा बढ़ गई, और उसकी वजह से ये जो ऊपर ये चार्ज करते हैं, इसके ऊपर भी मैं अभी चेक करूंगा कि क्या वजह है कि हमने इसके ऊपर भी एक हमाद इसका जवाब देंगे।
वज़ीर आज़म साहब, जो हमने गाड़ियों पर टैक्सेस कम किए हैं, गाड़ियों के मैन्युफैक्चरर्स ने तो उतने ही आगे कीमतें नोटिफाई कर दी हैं नीचे, लेकिन ये जो बता रहे हैं वो ऑन की बात कर रहे हैं, और इस वक्त मार्केट में जितनी सप्लाई है गाड़ी की उससे कहीं ज़्यादा मांग है। और एक ये ब्लैक मार्केटिंग का एक मेनस है जो आया हुआ है, इसमें भी हमने पिछले साल एक कदम ये उठाया था जिससे कुछ फ़र्क भी पड़ा कि अगर आप 6 महीने के अंदर ही नई गाड़ी लेके आगे बेचते हैं किसी और को, तो आपको एक टैक्स देना पड़ता है जो 1-1.5 लाख रुपया, उससे कुछ ऑन की शरह में कमी आई है। लेकिन अच्छी खबर ये है कि बड़ी तेज़ी के साथ हमारे कार मैन्युफैक्चरर्स इस डिमांड के नतीजे में अपनी सप्लाई बढ़ा रहे हैं। टोयोटा कंपनी अपनी हाईएस्ट एवर प्रोडक्शन पे जा रही है, होंडा मोटरसाइकिल्स अपनी हाईएस्ट एवर प्रोडक्शन पे जा रहे हैं, नए एंट्रेंट्स जैसे किया गाड़ी आई है, ह्यूंडई आई है, एमजी आई है, फोटोन आई है, तो इनके नए मॉडल्स भी मार्केट में आ रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि चंद माह के अंदर ये डिमांड और सप्लाई में जो गैप है, सप्लाई विल कैच अप, और ये एक अच्छी चीज़ है कि हमारे मुल्क में डिमांड ज़्यादा है गाड़ी की। ये शो करता है कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आ रही है और लोग जो है वो गाड़ियाँ मांग रहे हैं। लेकिन ये ब्लैक मार्केटिंग की एक ठीक चीज़ है जिस पर हम क्रैक डाउन करेंगे। और दूसरा जो आपका सवाल था उसको मुझे पूरी तरह समझ नहीं आई। बैंकिंग इन्होंने क्या कर्जे बैंक नहीं देते, आप इसी का जवाब बताएं। सर, उन्होंने जो बात समझ में आई है वो ये कहा है कि मुल्क से अंदर बाहर जो रकूम भिजवाने के लिए शायद इनको कोई दिक्कत आ रही है, जिस पे हम हर वक्त काम कर रहे हैं स्टेट बैंक के साथ भी और एफबीआर के साथ भी। और दूसरा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की उन्होंने बात की, उसमें भी आप हर महीने में एक मीटिंग चेयर कर रहे हैं और हमारी इंडेक्स में रिकॉर्ड एशिया में सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है। इसमें भी मजीद इंशाल्लाह बेहतरी आती रहेगी। जी, मैं इसमें दोनों चीज़ों के मैं सिर्फ ये कह दूं कि ये ज़रूर है कि हम आसानियाँ पैदा कर रहे हैं हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ तब पाकिस्तान में, क्योंकि वो हमारा सबसे बड़ा असास है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी असल में उनकी रेमिटेंसेस ने हमारे मुल्क को सही तरह बचाया, नहीं तो इतना बड़ा हमें करंट अकाउंट, यानी कि हमारा इतना बड़ा खसारा छोड़ के चले गए थे, 20 अरब डॉलर का खसारा जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा था। और उसूलन तो हम इतने बड़े खसारे से हमारा दिवालिया निकल जाना चाहिए था और हमारा रुपए ने क्रैश कर जाना था बिल्कुल ही नीचे, यानी महंगाई आसमानों पे, क्योंकि रुपए ने गिर जाना था। असल में मैं आज फिर से अपने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा पैसा भेजा बैंकिंग चैनल से, जो रेमिटेंसेस थी। अब हम उनके लिए और आसानियाँ पैदा करना चाहते हैं। हमारा जो रोशन डिजिटल अकाउंट है उसके अंदर हम और इनके लिए सहूलतें पैदा करना चाहते हैं ताकि आसानी से ये अपना पैसा अंदर भी ले आएँ और अगर बाहर निकालना चाहते हैं तो बाहर भी ले जाएं। तो उसमें जो पुरानी चीज़ें, कई जगह हमें रुकावटें हैं, एक फैटफ का प्रॉब्लम हुआ है, उसमें ज़रा थोड़ी सी आती हैं रुकावटें, लेकिन मैं आपको ये श्योर करता हूँ कि हम पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसके लिए आसानी पैदा करें ताकि वो अपना कोई भी पाकिस्तान में पैसा बैंकिंग के थ्रू ला सके। इनके क्वेश्चन का वज़ीर आज़म साहब एक पार्ट था कि जो बैंक से कर्जा लेते हैं या पैसे बाहर भेजते हैं तो लीगल मीन्स से भेजने वालों के लिए बड़ी रुकावटें हैं, जबकि इलीगल मीन्स से भेजने के लिए आसानियां हैं कि कोई नाजायज़ तरीके से भेजता है, बैंकिंग चैनल से नहीं भेजता। वो कह रहे हैं ये रुकावटें जो हैं स्टेट बैंक को चाहिए कि वो दूर करें। अब मैं इसका यही मैं आपको कह रहा था, हमारी कोशिश तो यही है, लेकिन मैं हम आपको कहूँगा ज़रा इसको जवाब दें। इसमें सर क्योंकि कुछ फैटफ के कंप्लायंस के इश्यूज थे जो कभी कभी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस यानी कारोबार में आसानी के साथ क्लैश कर जाते हैं, लेकिन बहरहाल वो भी हमारी जिम्मेदारी है और हमने फैटफ की कंप्लायंस को फिलहाल जो थी वो कुछ तरजीह दी थी। बट एट द सेम टाइम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो नई स्कीम्स ला रहा है जहाँ पे पैसे का अंदर आना और जाना डिजिटल मीन्स के जरिए जो है वो आसान होएगा। पहले भी काफ़ी आसान हुआ है, हमारी रेमिटेंसेस 23 अरब, हम जब आए थे 21 अरब डॉलर थी, अब 29 अरब डॉलर के करीब हमने क्लोज किया है। तो कुछ आसानी आई है और कुछ हम क्रैकडाउन इलीगल के ऊपर भी हमने बड़ा मैसिव स्केल पे शुरू किया हुआ है। जी, अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं जी? क्या सवाल है आपका वज़ीर आज़म साहब से? मैं डायरेक्ट खान साहब से बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। जी वालेकुम सलाम। सर मेरा नाम वलायत खान है, मैं पाकिस्तान सोसाइटी डेनमार्क की तरफ से फ़ोन कर रहा हूँ। सर हमारे कुछ मसाइल हैं, मसलन PIA आती थी,
ناروے اور ڈنمارک میں اب آنا بند ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا پاکستان کے لیے سفر لمبا بھی ہو گیا ہے، مہنگا بھی ہو گیا ہے. بزرگ تو بالکل اکیلے سفر نہیں کر سکتے، اور ڈیڈ باڈی بھیجنا ہو تو اور بھی مشکل ہے. سر اس کے لیے کچھ کریں. اور اس کے بعد یہ بینکنگ کی آپ بات کر رہے تھے، ہمیں ایک بینک چاہیے. اب دیکھیں یہاں کے بینک جو ہے نا ہمارے بزنس مین کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر رہے ہیں، ان کے اکاؤنٹ بند کر دیتے ہیں. تو ایچ پی ایل والوں سے بات کی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی گارنٹی بڑھ جائے گی اگر وہ یہاں بینک لے کے آتے ہیں. سر کسی طرح سے ایک بینک ہمیں دے دیں تاکہ ہمارا اسکینڈینیویا میں اور یورپ میں جو بزنس مین ہے اس کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. اور تیسری بات یہ ہے سر کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے تھے ڈنمارک سے، اس میں ہمیں مسئلہ پیش آیا ہے. اس وقت بے قاعدگی تھی تو ہم نے شور مچایا، تو پتہ نہیں کیا بات ہے، وہ ہماری بات نہیں سنتے انصاف پینل والوں کی. ہم نے تو ہزاروں ممبر بھی بنائے ہیں، ہم پاکستانی یعنی ممبر ہیں پی ٹی آئی کے، وہ ایسے ہیں جیسے وائس رائے بنے ہوئے ہیں. انہیں کہیں کہ اب انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی، پہلی انہوں نے انکوائری نہیں کی کیا مسئلہ تھا، اب انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی ہے وہ محرم کی 5 تاریخ کو دے دی ہے 16 اگست کو. ہم کہہ رہے ہیں ایک ہفتہ آگے کر دیں، کیونکہ اہل تشیع ہوں یا سنی ہو کوئی بھی ہو، ہم ان دنوں میں عبادت کرتے ہیں، رات کو محفلوں میں جاتے ہیں، تو بہتر ہوگا کہ ایک ویک آگے کر دیں الیکشن اور اچھے طریقے سے الیکشن کرائیں، فیئر ہو کر سب کے لیے. تیسرا جو آپ کا وہ تو بڑا آسان ہے. میں وائس رائے صاحب سے کہوں گا کہ آپ کی ضرور بات پہنچاؤں گا کہ آگے ڈیٹ بھی کریں اور آپ سے پورا سنیں آپ کی جو پلی ہے آپ کی. پہلی جو 2 چیزیں ہیں، پی آئی اے کا ہمیں تھوڑا سا مسئلہ ہے، ہم تقریباً کمپلائی کر چکے ہیں. وہ جو آیا تھا پائلٹ لائسنس کے اوپر جو مسئلہ آیا تھا، ہمیں امید تو ہے کہ اب واپس ہمیں فلائٹس کی اجازت مل جائے گی. اور مجھے پتہ ہے اوورسیز پاکستانیز کے لیے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور دوسرا بینک کا، میں خود آج جو آپ نے اب بات کہی ہے کہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. ابھی میں ازبیکستان گیا تھا تو وہاں بھی یہ ڈیمانڈ آئی کہ ہمارا ایک بینک ہونا چاہیے. جو بزنسز وہاں تھی پاکستانی جو بزنس کرتے ہیں، انہوں نے کہا وہاں بینک اگر ہو پاکستان کا اور ہم کوشش کریں نیشنل بینک کو وہاں لے جانے کی تو آسان ہو جائے گا بزنس کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ میں یہ اسکینڈینیویا کے اوپر بھی بات کروں گا. جی اسی سے جڑا ایک سوال ہے، عقیل ارائیں پوچھتے ہیں سوچی کہ اوورسیز کو ووٹنگ کا کب تک جو عمل ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں ہم 2 چیزیں کر رہے ہیں. ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشینز، اور اس کے اوپر ہم بہت آگے نکل چکے ہیں. بس صرف ہم نے اب الیکشن کمیشن کو کنونس کرنا ہے کہ اس کے علاوہ جب بھی آپ الیکشن کروائیں گے، الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے بغیر آپ الیکشن کروائیں گے پاکستان میں، ہمیشہ جو ہارے گا وہ کہے گا جی دھاندلی ہوئی. وہ جب جیتیں گے ٹھیک ہوگا الیکشن، لیکن جب وہ ہاریں گے تو دھاندلی ہوئی. اس لیے ایک ہی اس کا راستہ ہے. تو ایک تو وہ ہے، اور دوسرا جو ہمارا 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہے، اس کا ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ہماری کوشش یہ ہے کہ ای ووٹنگ کروائیں. اب اس کے اوپر ٹرائلز کر رہے ہیں. ہمارے نادرا کے ہیڈ آئے ہوئے ہیں طارق ملک، ان کے اندر بڑی اس چیز میں وہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ کون سا سسٹم ہم ڈیولپ کریں تاکہ ای ووٹنگ ہو سکے. اگر ای ووٹنگ نہ بھی ہوئی تو ہم نے پوسٹل بیلٹ تو ضرور کروانی ہے. اوورسیز پاکستانیز کو ہم نے ضرور، وہ اتنا بڑا ہمارا ملک کا اثاثہ ہے، اس کو ضرور ہم نے دائرے میں لے کے آنا ہے الیکشنز کے. نمبر آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے 05192249000. جی وعلیکم السلام. جی سر، میرا نام تحریم رفت ہے، میں جہلم سٹی سے بات کر رہی ہوں. محترم پرائم منسٹر صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ آپ ہمیشہ ہی ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، جسے سن کر بہت خوشی ہوتی ہے، لیکن وزیر اعظم صاحب، ریاست مدینہ کا آغاز تو غربت کے خاتمے کے لیے کیا گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کے غریب مہاجرین کو امیر انصاری کا بھائی بنایا، جس سے غریب پہ بوجھ آنے کی بجائے امیروں کے وسائل غریبوں میں تقسیم ہوئے. لیکن آج آپ کے 3 سالہ دور اقتدار میں مہنگائی کا دن آپے سے باہر ہو چکا ہے. بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں انتہا کو چھو رہی ہیں. اگر آپ واقعی وطن عزیز پاکستان کو ریاست مدینہ کا ماڈل بنانے میں مخلص ہیں تو پلیز ہمیں بتائیں کہ آپ کی حکومت مہنگائی کے سامنے بے بس کیوں نظر آتی ہے. بہت شکریہ. اچھا جی، اب میں اینڈ پہ آ رہا ہوں تو اس لیے میں ضروری ہے کہ آپ ساروں کو اپنی جو ویژن ہے پاکستان کی وہ میں وہ بتاؤں کہ ویژن کیا ہے اور ہم کس طرح اس ویژن کی طرف جا رہے ہیں، تاکہ آپ کو یہ پتا ہو نا قبلہ کون سا ہے ہمارا، ہم جا کدھر رہے ہیں. یعنی یہ جو ساری کوششیں کر رہے ہیں یہ کس منزل کی طرف ہے. دیکھیں، جب آپ نماز پڑھتے ہیں نا 5 وقت پہ
جب آپ اللہ سے صرف ایک ہی چیز نماز پڑھ کے مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی، صرف ایک چیز مانگتے ہیں، یہ یاد رکھیں کہ وہ راستہ ہے، ہم منزل نہیں مانگ رہے، ہم اس راستے پہ چلتے ہیں، کیونکہ وہ راستہ، وہ منزل تو وہ اس پہ جو پہنچے ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہیں، وہ تو ہم پہنچ نہیں سکتے، لیکن ہم اگر ان کے راستے پہ بھی چلے گئے تو یہ ملک بالکل ایک عظیم ملک بن جائے گا۔ یہ بنا تھا اسلامی فلاحی ریاست، یہ اس کا مقصد تھا پاکستان کا بننے کا۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ وہ راستے کے اندر کون سے اصول ہیں جن کے اوپر وہ مدینہ کی ریاست کھڑی ہوئی تھی، اور ان اصولوں کو ہم کتنا اپنا چکے ہیں۔ سب سے بڑا اصول یہ تھا کہ فلاحی ریاست بنی تھی غربت کم کرنے کے لیے، نچلے طبقے کو اوپر اٹھانے کے لیے بنی تھی، پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں پہلے یہ بتاؤں گا، تو پہلا یہ آبجیکٹو تھا۔ دوسرا قانون کی بالادستی، 2 خلیفہ وقت، پہلے 4 میں سے 2 خلیفہ وقت عدالت میں گئے، جبکہ ان کا کیا کردار تھا، ان کا کیا سٹیٹس تھا، خلیفہ تھے، اس کے باوجود وہ عدالت میں جا کے کھڑے ہوئے صرف ایک چیز بتانے کے لیے کہ قانون کی حکمرانی ہے، طاقت کی حکمرانی نہیں ہے۔ تو دوسری چیز یہ کہ کتنی ہماری جد و جہد ادھر کدھر ہے، اس راستے پہ ہم نکلے ہیں یا نہیں نکلے۔ اور تیسری کہ جب لا الہ الا اللہ ایک انسان پڑھ لیتا ہے تو پھر کسی اور انسان یا کسی کے سامنے جھکنا شرک ہوتا ہے۔ لا الہ الا اللہ ایک انسان کو آزاد کر دیتا ہے، یہ بے شرمی سے، بے غیرتی سے، ہاتھ پھیلانے سے۔ ایک لا الہ الا اللہ ایک چھوٹے سے انسان کو بڑا انسان بنا دیتا ہے، ایک خوددار قوم۔ اور یہ 3 پرنسپلز پہ کھڑی ہوئی تھی مدینہ کی ریاست۔ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط بھیجے پرشین ایمپرر کو، ایک سپر پاور، دوسری طرف رومن ایمپرر، بیزنٹائن ایمپرر ہرکلیس، اس کو جب خط بھیجا تو انہوں نے امداد مانگنے کے لیے نہیں بھیجا، انہوں نے یہ نہیں کہا ہمیں قرضے دے دو یا ہمیں ایڈ دے دو، ہمارے حالات بڑے برے، اور برے حالات تھے مسلمانوں کے۔ جو ابھی آپ نے سوال پوچھا، آپ نے ایک چیز 3 سال کی ابھی بات کی نا، آپ اگر تاریخ اٹھا کے پہلے 5 سال دیکھ لیں مدینہ کی ریاست کے، تو برے حالات تھے مسلمانوں کے۔ وہ دنیا کے عظیم ترین لیڈر بھی تھے، لیکن ایک دم حالات ٹھیک نہیں ہوئے، وہ اس راستے پہ لگے جس کی وجہ سے حالات ٹھیک ہوئے۔ وہ راستہ جو انہوں نے دکھایا، جو اصولوں پہ کھڑی کی، ان اصولوں نے ایک جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی عربوں کی، ان کو دنیا کی امامت کروا دی۔ تو پہلے تو آپ کو سمجھنا ہے کہ کیا ہم ان اصولوں پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ کیا اس ملک کے اندر ہم اپنے کمزور طبقے کے لیے وہ قدم اٹھا رہے ہیں؟ کبھی پاکستان میں کسی نے سوچا تھا کہ ہیلتھ کارڈ جن صوبوں میں ہماری حکومت ہے، پختونخوا، پنجاب، آزاد کشمیر میں اب، اور گلگت بلتستان، ان سارے صوبوں میں جدھر ہماری حکومت ہے وہاں پوری طرح ہم ہر شہری کو ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں، ہیلتھ انشورنس۔ یہ اتنی بڑی چینج ہے کہ کوئی سوچ، یہ ہمارے سے امیر ترین ملکوں کے اندر بھی یہ سہولت نہیں ہے۔ یعنی ایک خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس 10 لاکھ روپے تک اس خاندان میں اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ یہ ایک انقلاب ہے۔ یہ ابھی تک لوگوں کو پوری طرح پتہ نہیں چلا کہ یہ کتنا بڑا ہم نے قدم اٹھایا ہے۔ تو یہ اسی طرف جا رہے ہیں فلاحی ریاست پہ۔ پھر پناہ گاہ، ہم نے جو پناہ گاہ بنا رہے ہیں یہ غریب مزدوروں کے لیے، جو بیچارہ سارا دن محنت کرتا ہے، وہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کو کھانا پینا بھی وہاں ملے، سوئے بھی وہاں، نہائے دھوئے بھی وہاں، مزدوری کرے، اور جو مزدوری سے پیسہ اٹھائے اپنی بیوی بچوں کو بھیج سکے۔ یہ پناہ گاہ میں ابھی ہم اضافہ کر رہے ہیں۔ میں ابھی آپ کو بتا دوں کہ ہم نے ابھی تک کتنی پناہ گاہ بنا چکے ہیں آپ کے پاس؟ ہم اب تک 22 پناہ گاہ بنا چکے ہیں شہروں کے اندر، اور 11 اور بننے والی ہیں، اور انشاءاللہ یہ ہم پھر پھیلاتے جائیں گے جدھر جدھر مزدور کام کرتے ہیں ان کے لیے رہنے کے لیے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں جانے تک، اگر ہم ابھی 33 ہماری بنیں گی،
اگر ہم یہ سارے شہروں کے اندر جدھر مزدور کام کرتے ہیں وہاں اگر ہم پناہ گاہ بنا گئے، میں اس کو اپنی بہت بڑی اچیومنٹ سمجھوں گا، کیونکہ امیر ملکوں کے اندر بھی ایسا نہیں ہے، وہاں بھی اب امریکہ کے اندر بھی سڑکوں پہ رات کئی جگہ ان کے پاس چھت نہیں ہوتی، سوتے ہیں، جو سب سے دنیا کا امیر ملک ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کبھی نہ ہو کہ ہمارے لوگ، ہمارا مزدور بیچارہ سڑکوں پہ سوئے، تو اس کے لیے پناہ گاہ بنا رہے ہیں۔ پھر ہم ایک بھوکا نہ سوئے، ہم ہم نے بسز شروع کی ہیں اور ان کا ابھی تک ہمارے 12 بسز ہیں، یہ پھرتی ہیں، یہ 4 شہروں کے اندر ابھی ہم لے کے آئے ہیں۔ یہ ٹرک ہیں، کیونکہ ایکسپیریمنٹ ابھی کر رہے ہیں کہ پہلے ہم نے تھوڑے سے پناہ گاہ بنائے، ان کو پھر ہم نے بہتر کیا، ان کی سٹینڈرڈ، ان کے SOPs بنائے، اب ہم ان کو پھیلائیں گے۔ اسی طرح ہم نے پہلے ایکسپیریمنٹ کیا، ہماری بس جاتی ہے غریب علاقوں میں، لوگوں کو کھانا دیتی ہے، اب ہم یہ بسز بڑھاتے جائیں گے۔ ابھی ہمارے پاس 12 بسز ہیں، ہمارا ہے کہ اگلے 6 مہینے میں 50 ٹرک ہمارے جائیں غریب علاقوں کے اندر، اور انشاءاللہ اس کو مزید بڑھاتے جائیں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو اب ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے کامیاب پاکستان۔ اب یہ میرا سب سے بڑا پروگرام آنے والا ہے۔ کامیاب پاکستان کے اندر کیا ہوگا کہ جتنے 40% جو ہمارے خاندان ہیں جو نچلے طبقے میں ہیں، ان کے لیے ایک گھر کے اندر ایک کو ٹیکنیکل ایجوکیشن ملے گا، سارے گھر کو ہیلتھ کارڈ ملے گا تاکہ وہ ان کا علاج ہو جائے، ایک ہم ان کو مائکرو فائنانس سے اپنا گھر بنا کے ان کو قرضہ لے کے دے رہے ہیں۔ یہ مائکرو فائنانس کمپنیز ہیں، وہ کیا کریں گی کہ اگر میں اپنا گھر بنانا چاہوں تو ان کو پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں فائنانس ملے گا، مائکرو فائنانس سے قرضے دلوائیں گے تاکہ وہ جو قسطیں دیتے ہیں اپنے کسی کرائے کے گھر میں رہنے کے لیے، وہی قسطیں دے کے ان کو اپنا گھر ہو جائے۔ یہ پاکستان کے اندر پہلی دفعہ چیز ہوگی، اور ساتھ پھر ہیلتھ کارڈ ملے گا۔ یعنی 4 چیزیں دے رہے ہیں، قرضہ، اور قرضے ملیں گے سود کے بغیر۔ تو شہروں کے اندر قرضے دیں گے تاکہ وہ اپنی کوئی چھوٹی سی بزنس کر لے، دیہات کے اندر قرضے دیں گے تاکہ کسان اپنی مدد کر سکے سود کے بغیر۔ یہ ہمارا انشاءاللہ اسی مہینے لانچ ہونے لگا ہے ہمارا کامیاب پاکستان، اور انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا ہے۔ پھر قانون کی بالادستی، تو پہلے تو فلاحی ریاست کی طرف ہم انشاءاللہ ہمارا پورا زور ہے کہ ہم، اور پھر میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ احساس کا پروگرام ہمارا شروع ہو رہا ہے دسمبر میں۔ 40% غریب خاندانوں کو جو چیزیں کھانے پینے کی چیزیں ان کے اوپر ڈائریکٹ سبسڈی دیں گے، ہمارے پاس پورا ڈیٹا ہو گیا۔ دوسری چیز قانون کی بالادستی، یہ ہماری سب سے بڑی اس وقت جہاد چل رہی ہے۔ جہاد یہ ہے کہ پاکستان میں طاقتور ایک قانون اور غریب کے لیے دوسرا قانون۔ یہ جو قانون طاقت کی بالادستی ہے، اس کو قانون کی بالادستی میں لے کے آنا چاہتے ہیں، یہ سب سے مشکل کام ہے۔ اس میں مجھے آپ سب کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ وہی قبضے گروپ ہیں جو کہ طاقتور ہیں، غریبوں کی زمینوں پہ قبضہ کرتے ہیں، یہ وہ سیاستدان ہیں چوری کر کے پیسہ باہر لے گئے ہیں، اور ان کو ہاتھ ڈالو تو کہتے ہیں کہ جی آپ کی گورنمنٹ گرا دیں گے۔ ان کے اوپر ہم نے پورا ہاتھ ڈالنا ہے، اور ایک لوگوں کو آزاد کرنا ہے، لوگوں کو قانون دے کے، انصاف دے کے آزاد کرنا ہے، یہ دوسرا ہے۔ اور تیسرا خودداری، ہم یہ وہ ملک بنانا چاہتے ہیں جو انشاءاللہ ایک اپنے پیر پہ کھڑا ہو، کبھی کسی سے ہمیں بھیک نہ مانگنی پڑے، قرضے نہ مانگنے پڑے، کسی کے سامنے ہم ایڈ دے کے ان کی جنگوں میں نہ شامل ہوں، کیونکہ وہ ہمیں پیسے دے رہے ہیں تو ہم ان کی جنگ میں شامل ہو جائیں۔ ایک خوددار، ایک آزاد ملک۔ اور یہ بھی ایک، جب قوم ایک فیصلہ کر لیتی ہے کہ ہم نے دنیا میں اپنی ہر پاسپورٹ کی عزت کروانی ہے، تو عزت تب ہوتی ہے جب ایک قوم اپنی خود عزت کرتی ہے۔ جب ایک قوم خود عزت کرتی ہے، وہ خوددار قوم بن جاتی ہے، اس کی دنیا ریسپیکٹ کرتی ہے۔ تو یہ میرے 3 ایم ہیں، اور انشاءاللہ میری کوشش یہ ہے کہ 5 سال کے بعد، اب یہ جو ہمارا ٹرم ختم ہوگی، لوگ دیکھیں گے 5 سال پہلے کیا تھا پاکستان کے حالات اور 5 سال کے بعد کیا ہے۔ جی، وقت کیونکہ کم ہے، ہم اب آج کے پروگرام کے آخری کالر سے بات کریں گے، جن کی کال نہیں لگ سکی۔ آپ اگلی بار ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہمیں یہ احساس ہے کہ بہت سے لوگ کوشش کرتے ہیں، ان کا ٹیلی فون جو ہے تھرو نہیں ہوتا۔ ہم اس پروگرام کی فریکوینسی انشاءاللہ بڑھائیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ کالرز جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے بات کر سکیں۔ آخری کالر آج کے ہمارے ساتھ کون ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وزیر اعظم پاکستان۔ جی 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 عمران خان صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔
जुल्करनैन हैदर अर्ज कर रहा हूँ जिला रहीमिया खान से। करप्शन के खिलाफ आपने जो बड़े बड़े बुर्ज गिराए वो आपकी पाकिस्तान से मोहब्बत और मुस्तकिल मिजाजी की अक्कासी करती है, जो काबिल तारीफ है। आज आपसे बराह रास्त बात का मौका मिला, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ। मुझे और मुझ जैसे हज़ारों लोगों को फौरी इंसाफ की आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है। मैं आपको जनूबी पंजाब की ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर नज़रसानी की दरख्वास्त करता हूँ कि मुकम्मल तहकीकात करवाई जाएँ। गुज़िश्ता चंद सालों से प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान ताहिर ने बतौर वीसी यूनिवर्सिटी का चार्ज संभाला और मुलाजमीन पर जुल्म व सितम के पहाड़ गिराए। चंद ही महीनों में अरसा 6 साल से काम करने वालों को वजह बताए बगैर 200 से ज़ायद मुलाजमीन बरतरफ कर दिए गए और इनका दाखिला यूनिवर्सिटी में ममनू कर दिया गया। आवाज़ उठाने पर हमें संगीन किस्म की धमकियाँ दी गई, जिस पर ओके मैं इसका तहकीकात करेंगे हम कि क्या इसकी हक़ाइक़, और गवर्नमेंट पंजाब से बात भी करेंगे। मैं आखिर में सिर्फ एक चीज़ कहना चाहता हूँ। देखिए, हमारे लिए सबसे बड़ा जो मसला है ना, जो मेरे लिए हुकूमत के लिए तकलीफ़ दे रहा है, वो जो महंगाई है। अब महंगाई कई वजूहात से है। एक है कि आपकी इंपोर्ट्स, जब आप चीज़ें इंपोर्ट करते हैं खाने पीने की चीज़ें, तो जब हमारा प्रेशर पड़ा और रुपया नीचे आया, तो और रुपया क्यों नीचे आया? क्योंकि हमारे पास इतना बड़ा खसारा करके छोड़ के चले गए, जिसको करंट अकाउंट कहते हैं, यानी डॉलर्स हमारे कम हो गए मुल्क में, उसकी वजह से रुपए गिर गया, डॉलर की कीमत ऊपर चली गई, सारी चीज़ें महंगी हो गई। एक तो वो है। दूसरा हमारा मसला ये है कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से जो किसान चीज़ें प्रोड्यूस करता है और वो जो बिकती हैं आके शहरों में रिटेल में, उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। अब उसको हम कम करने के लिए, ताकि किसान को भी ज़्यादा पैसा मिले और लोगों के लिए भी सस्ती चीज़ें, उसके लिए हम स्टोरेज 800 नई स्टोरेज बना रहे हैं। क्योंकि किसान के पास अगर स्टोरेज हो जाए तो फिर उसको जल्दी जल्दी अपना सामान नहीं बेचना पड़ता, और उसको अगर हम क्रेडिट दे दें, किसान कार्ड लेके आ रहे हैं ताकि उसके पास कर्जा भी आ जाए, ताकि वो आरती के पास ना जाए और फिर उसकी भी चीज़ महंगी बिके और लोगों के लिए भी सस्ती हो, तो उसके ऊपर हम पूरा काम कर रहे हैं। लेकिन मैं इसके बावजूद आपको कहना चाहता हूँ, ये मेरे पास टेबल है, दुनिया में जितने भी मुल्क हैं आज, इसकी पूरी लिस्ट मेरे पास है। इसमें आप यकीन करें कि आज जो सबसे सस्ता मुल्क दुनिया में, वो कौन सा मुल्क है? वो आपका पाकिस्तान है। इस वक्त हमारा मुल्क दुनिया में सबसे सस्ता है रहने के लिए। हमारे से ऊपर है अफ़गानिस्तान, फिर हिंदुस्तान, फिर सीरिया, फिर टूनीसिया, उज़्बेकिस्तान, वेनेज़ुएला। यानी हम इन सारे मुल्कों में से, ये पूरी मेरी लिस्ट है, इनमें से आज भी पाकिस्तान सबसे सस्ता है। पेट्रोल, बदकिस्मती से लोग हमें कीमत बढ़ानी पड़ती है। कीमत क्यों बढ़ानी पड़ती है? क्योंकि बाहर तेल बड़ी तेज़ी से महंगा हो गया, पता नहीं कितना 6 महीने में किधर से किधर पहुंच गया तेल। 47% बढ़ा है तेल दुनिया में। तो हम क्योंकि इंपोर्ट करते हैं तो हमें भी बढ़ाना पड़ता है। तो दुनिया में 47% बढ़ा है, पाकिस्तान में 11% बढ़ा है सिर्फ। आज सारे मुल्कों में से जिधर जो तेल इंपोर्ट करते हैं, सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल पाकिस्तान में है। सिर्फ जो 27 मुल्क जिन्होंने हमारे से ज़्यादा सस्ता है, वो खुद उनके मुल्क में तेल है, उनको इंपोर्ट नहीं करना पड़ता। तो जो इंपोर्ट करते हैं मुल्क, जिस तरह पाकिस्तान है, हम दुनिया में आज सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल हमारे मुल्क में। कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि हम जद्दोजहद कर रहे हैं कीमतें नीचे लाने के लिए। यानी हमारा सारा वक्त, हर हफ्ते मीटिंग होती है कि कैसे हमने रोकना है, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करनी है। मैं और आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ कि जो तनख्वाहदार तबका है, उसको तो वाकई हिट हुई है। अगर आपकी तनख्वाहें हैं तो जब चीज़ें ऊपर गई हैं, तनख्वाहदार तबके के लिए मुश्किल वक्त है, और उनके लिए हमने भी सैलरी उनकी इंक्रीज़ की है, बढ़ाई है इस बारी। लेकिन जो बाकी किसान हैं देहात में, उधर तो 1100 अरब रुपया पहली दफ़ा मज़ीद इजाफी किसानों के पास गया। कभी पाकिस्तान की तारीख में इतना ज़्यादा पैसा किसानों के पास नहीं गया, क्योंकि कभी गंदम की ये रेट नहीं मिली, कभी गन्ने का ये रेट नहीं मिला, कभी मकई का ये रेट नहीं मिला। तो ये जो रेट, जो इजाफी पैसा गया है, एक तो वहाँ उनकी
ان کے انکم بڑھی ہے. دوسرا, اس وقت انڈسٹری کے اندر جس طرح کا اس وقت پیسہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں بن رہا ہے یا انڈسٹریز بنا رہی ہیں, مجھے لوگوں نے کہا کہ انہوں نے کبھی اتنا زیادہ پیسہ نہیں بنایا. اور کنسٹرکشن کے اندر جس طرح کی اس وقت آج پیسہ بن رہا ہے کنسٹرکشن کے اندر, جو آج زمین کی قیمتیں چلی گئی ہیں پلاٹس کی اور گھروں کی, یہ بھی کبھی کسی کے پاس اتنا پیسہ نہیں آیا. تو میں صرف ریکویسٹ کروں گا کہ جو انڈسٹری والے ہیں, آپ اپنے جو مزدور ہیں ان کی آپ زیادہ تنخواہیں بڑھائیں, کیونکہ جب آپ کو اتنا فائدہ ہوا ہے تو ان کے اوپر بھی ان کو بھی فائدہ کروائیں جو مزدوروں کو ہے. لیکن جو سیلریڈ لوگ ہیں, مجھے پتہ ہے آپ کی مشکلات ہیں, انشاءاللہ جس طرح ہمارا ٹیکس بڑھتا جا رہا ہے, ہماری آمدنی بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے ہم نے اس باری سب سے زیادہ پاکستان کی تاریخ میں ابھی ٹیکس اکٹھا کیا, اور انشاءاللہ جو ہم FBR میں اب اور اصلاحات کر رہے ہیں, آٹومیشن لے کے آ رہے ہیں, تو ہماری آمدنی اور بڑھتی جائے گی. جیسی جیسی آمدنی بڑھے گی انشاءاللہ ہم اپنی سیلریڈ کلاس کی بھی مدد کریں گے, اور ہم یہی پیسہ لگائیں گے اپنے انفراسٹرکچر کے لیے, اپنے کسانوں کے لیے, تاکہ ان کی پیداوار بڑھے. جب ہماری پیداوار بڑھے گی تو اس سے پھر ہماری جو کھانے پینے کی چیزیں بھی مہنگی نہیں ہوں گی. بہت بہت شکریہ. آپ یہ نمبر نوٹ کر لیں سٹیزن پورٹل کا 051900111 آپ اپنی شکایات اس پہ بھی درج کر سکتے ہیں. پھر کبھی آپ سے ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ.